Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 3 of the novel मैं तुम हो जाऊं by Ana Ilyas. So let's start it. अगला दिन सारी हवेली के लिए हैरत का दिन था। रात तक सबको सिर्फ असियत की बारात का इल्म था। सुबह उठे तो उसके साथ साथ नशरा की रुखसती की खबर भी पूरी हवेली में जंगल की आग की तरह फैल गई। इतना बड़ा फैसला यकदम? जरीना ने भी उनसे सवाल पूछा, क्या आपको एतराज़ है? मोबाइल पर नंबर मिलाता उनका हाथ रुका। आंखें पल के पल उठाकर उनकी जानिब देखा, जो बेड पर उनके सामने बराजमान थी। चेहरे पर हैरानी थी या परेशानी, उन्हें समझना मुश्किल था। मैंने एतराज़ नहीं उठाया, मगर अचानक नशरा इस सब के लिए शायद तैयार ना हो। उन्होंने झिझक कर कहा, मारिज बेवकूफ़ और कम अकल नहीं है। वो हर रिश्ते के तकाज़ों को बहुत अच्छे से जानता है। ज़बरदस्ती किसी पर मुसल्लत नहीं होता। बेफिक्र रहें, वो उसे संभाल लेगा। हमसे बेहतर उसे मालूम है कि आपकी बेटी के उसके साथ कैसे ताल्लुकात हैं। जज्बाती बच्चा नहीं है, तबीयत में ठहराव है, इसीलिए मुझे ये फ़ैसला करने में हिचकिचाहट नहीं हुई। उन्होंने तफसीली जवाब दिया था। मेरा ख्याल है आपकी तसल्ली हो गई होगी। जो काम कुछ माह बाद होना था, अच्छा हुआ कि अभी हो गया है। सब इकट्ठे हैं, दोनों की जिम्मेदारी से अभी फारिग हो जाएंगे। मोबाइल पर मुसलसल कुछ देखते वो उन्हें भी जवाब दे रहे थे, मगर रुखसती के बाद क्या वो हॉस्टल और मारिज यहाँ? तो फिर फ़ायदा क्या हुआ? उनकी अभी भी तसल्ली नहीं हुई थी। आपसे किसने कहा कि नशरा अब हॉस्टल में रहेगी? मेरा शहर वाला अपार्टमेंट मैंने उन दोनों को दे दिया है। मारिज उसे रुखसत करवा कर वहीं लेकर जाएगा। वलीमा हम कुछ अरसे बाद रखेंगे। अब की बार वो उनकी जानिब पूरी तरह मतवज्जा हुए। मोबाइल एक साइड पर रखकर उनकी जानिब देखकर जवाब दिया। जरीना के भी चेहरे पर इत्मीनान के साए लहराए। अपनी बेटी की अक्कड़ मजाजी से वो वाकिफ़ थी। डर था कि हॉस्टल गई तो कोई इंतहाई कदम ना उठा ले। ठीक है, आपने बेहतर फ़ैसला किया है। उठने से पहले वो उनके फ़ैसले को सराहे बिना नहीं रह सकी। मारिज की समझदारी पर तो कोई शक था ही नहीं। कहा था ना, तुम्हारी शादी पर हवेली आऊँगी। सब लड़कियों को जैसे ही मालूम हुआ, सब उसे मुबारकबाद देने चली आईं। जरनाब सब में पेश पेश थी। नशरा ने खाली निगाहों से उसकी जानिब देखा। क्या हुआ? नशरा की मुतहविश हालत देखकर वो झिटकी। सब के कमरे से निकलते ही वो उसके करीब आई। क्या तुम इस फैसले पर खुश नहीं हो? उसके सवाल पर भी उसकी हालत में कोई कमी न आई। जलोल से हुलिये में बेड पर बैठी वो उदासी की तस्वीर बनी हुई थी। जरनाब उसके सामने बैठते उसके हाथ अपने हाथों में ले गई। तुम जरनाब हो? कुछ देर बाद उसके मुंह से निकला भी तो क्या। जरनाब बुरी तरह चौंकी। तुम कौन जरनाब? बड़ी मुश्किल से लफ्ज़ों को जोड़ तोड़ करके ख़ुद को अनजान जाहिर करना चाहा। मुझे मालूम हो चुका है, मज़ीद मत छुपाओ। वो उसके हाथों में दबे हाथों को झटका देकर बोली। यकदम हाथ उसके हाथों से निकालते उसके गिर्द अपने बाजुओं का हसार बनाकर उसके कंधे पर थोड़ी टिकाए आंसुओं को बहने दिया। न जाने किस किस बात पर आंसू बहा रही थी। जरनाब की हालत कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। तुमसे यूनिवर्सिटी में जिस दिन मुलाकात हुई, उसी दिन जब तुमने अपने गाँव, हवेली और ताया साईं का बताया, मैं उसी दिन जान गई थी कि तुम मेरी वही दोस्त हो जिसने बचपन में हर दुख सुख में मेरा साथ दिया था। बस फिर तुम्हारी नज़दीक होती गई, तुम्हारे तवस्सुत से अपनी बहनों से मिली। वो रोते रोते सब हकीकत उसे बताने लगी। वानी होने के बाद भी तुम कैसे शहर में हो, पर कैसे रही हो? अपने आंसुओं पर बंद बांधते पीछे होकर अब वो उससे एक एक बात पूछना चाहती थी। वो भूल चुकी थी कि आज उसकी रुखसती है। याद था तो बस इतना कि बहनों से बढ़कर दोस्त उसके सामने है, जिसकी तकलीफ़ पर कई बार उसने आंसू बहाए थे। छोटे होते बनी का बस इतना इल्म था कि वनी होने वाली लड़कियां दोबारा कभी अपने घर वापस नहीं आ सकती, मगर शऊर की मंजिलें तय करते मालूम हुआ कि वनी सिर्फ घर और अपने प्यारे छोड़कर नहीं जाती, बल्कि इंसानियत सोज सलूक होता है उसके साथ। ऐसा सलूक कि इंसान और वहशी में फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है। बस उस दिन के बाद वो अक्सर जरनाब को याद करके रोती और उसके लिए दुआएं करती। बस वहाँ एक काम करने वाली थी। उन्होंने मुझे वहाँ से निकालने में मदद दी। उनकी बेटी सवात के करीब एक गांव में रहती हैं। उन्होंने अपने ख़ास आदमी के साथ मुझे वहीं भिजवा दिया
और फिर वहाँ कुछ عرصہ رہنے اور پڑھنے کے بعد انہوں نے مجھے پنجاب بھجوایا، یہاں شہر میں ہاسٹل میں داخل کروایا، بس پھر کالج کے ساتھ ساتھ جاب ڈھونڈی، اس میں بھی انہی لوگوں نے مدد کی اور ان کے ریفرنس سے مجھے یہ جاب ملی۔ اس نے تفصیل سے بتایا۔ تو تم جو ہر مہینے 2 دن کے لیے کہیں جاتی ہو تو کیا وہ سوات جاتی ہو؟ نشرہ نے ایک اور سوال اٹھایا۔ ہاں، میں انہی سے ملنے جاتی ہوں، وہی تو ہے میرے اپنے، وہ یاسیت بھرے لہجے میں بولی۔ نہیں، اب سے ہم بھی تمہارے اپنے ہیں۔ آنسو پونچھ کر مسکرا کر اسے دیکھا، دونوں ہولے سے مسکرائیں۔ بہت یاد کیا تمہیں، بہت دعائیں کی تمہارے لیے۔ نم آواز اور محبت بھرے لہجے پر زرناب کو کوئی شک نہیں تھا۔ بابا سائیں اور مارج واقف تھے تم سے؟ نہ جانے وہ سوال کر رہی تھی یا خود سے مخاطب تھی۔ میں جب یہاں سے ونی ہو کر گئی تھی، مارج بھائی تب سے ملکوں کی حویلی آ کر میری خبر گیری کر رہے تھے، میرے وہاں سے نکلنے، سوات جانے اور پھر وہاں سے پنجاب، جاب، قرض، وہ ایک ایک چیز سے واقف ہیں۔ اس کے لہجے میں مارج کے لیے عقیدت ہی عقیدت تھی۔ تم جانتی ہو، تم اس کی ستیلی بہن ہو۔ اس کی اطلاع پر زرناب کتنے ہی لمحے بے یقینی سے اسے دیکھی گئی۔ کیا کہنا چاہتی ہو؟ تمہیں کس نے کہا؟ وہ شدید حیرت میں مبتلا تھی۔ کل رات ہی کچھ غلط فہمی کی بنا پر مارج کے بارے میں ابا سائیں سے بات کرنے گئی تھی، وہیں انہوں نے تمہارے بارے میں اور مارج کے بارے میں بتایا، مگر میں نہیں جانتی چچا سائیں نے دوسری شادی کب کی اور اگر کی تھی تو مارج کو قبول کیوں نہیں کیا۔ زرناب کو بتا کر اسے مایوسی ہوئی کیونکہ وہ تو بالکل ہی لا علم تھی۔ مارج بھائی میرے اپنے بھائی ہیں۔ اس کے لیے تو یہ انکشاف ایک انعام ہی تھا۔ ساری عمر یہی سوچتی رہی کہ کاش بھائی ہوتا تو شاید وہ اسے اس گرداب سے نکال لیتا، مگر مارج نے جس طرح اس کے بارے میں ہر لمحہ خبر رکھی وہ بھی اس کے لیے بہت تھا، مگر اس کے باپ کی دوسری شادی کا یہاں کسی کو کیوں نہیں پتا تھا، اور اس کے باپ نے مرتے دم تک اس سے نفرت کیوں قائم رکھی، اور پھر تایا سائیں کا بھی اس کی حقیقت سے پردہ نہ اٹھانا۔ کچھ تو ایسا تھا جو ابھی بھی مارج کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا سوائے تایا سائیں کے۔ وہ دونوں اپنی اپنی سوچوں میں غلطاں تھیں، مگر دونوں کی سوچوں کا محور ایک ہی شخص تھا، مارج۔ ہاں بھئی، خیریت؟ بڑی جلدی میں مجھے بلوایا ہے؟ وہ اس وقت فخر کے گھر پر اس کے کمرے میں موجود تھا۔ دونوں ایک ہی صوفے پر آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ ہاں یار، کچھ ڈسکس بھی کرنا تھا تم سے اور مشورہ بھی لینا تھا۔ برید کو وہ کچھ الجھا سا لگا۔ خیریت؟ معاملہ گمبھیر لگتا ہے۔ وہ خوشگوار انداز میں اس کی ٹینشن کم کرنے کے لیے بولا۔ تمہارے خیال میں کیسی لڑکی سے شادی کرنی چاہیے؟ اس کا سوال بہت ہی غیر متوقع تھا۔ میرے خیال سے جو دل کو بھا جائے۔ کچھ توقف کے بعد برید نے جواب دیا۔ نہیں، میرا مطلب ہے کہ جن کے ساتھ ہم دوستیاں رکھتے ہیں ان کے ساتھ یا پھر ان سے ہٹ کر۔ فخر کی بات پر اس نے بھویں سکیڑی۔ یار، یہ جو دوستی ٹائپ کی لڑکیاں ہوتی ہیں نا، یہ صرف وقت گزاری کے لیے ہوتی ہیں۔ ہماری برادری میں ایسیوں سے دوستی تو کی جا سکتی ہے، مگر شادی تو کسی شریف اور ایسی لڑکی سے ہی کرتے ہیں جسے ایک زمانے نے نہ دیکھ رکھا ہو۔ وہ اپنے مخصوص مغرور انداز میں بولا۔ یار، تمہارے گاؤں میں تو ونی کی رسم بھی ہے نا؟ فخر کی ذہنی رو بھٹک کر کہیں سے کہیں پہنچ گئی۔ اس نے محض ہنکارا بھرا۔ اور تمہارے ساتھ بھی کسی کو ونی کیا تھا؟ وہ پھر سے اسی سے متعلق سوال کرنے لگا۔ تم اپنا مسئلہ بتاؤ، مجھے چھوڑو۔ اسے فخر کا یوں پوچھ گچھ کرنا بہت ناگوار گزرا۔ یار، ڈیڈی نے ایک لڑکی کو میرے لیے پسند کیا ہے۔ اب وہ اصل مدعے پر آیا۔ تو اچھی بات ہے، کون ہے وہ؟ برید متجسس ہوا۔ تم جانتے ہو اسے، تمہاری اسٹوڈنٹ بھی ہے۔ فخر کا لہجہ سرسری تھا، مگر اس کی بات سن کر ورید کو تو 240 واٹ کا جھٹکا لگا۔ کیا مطلب میری اسٹوڈنٹ؟ اب کی بار اس کا لہجہ کچھ ترش تھا۔ یار وہی نار احسان، میری کمپنی میں جو کام کرتی ہیں۔ اس دن تم نے ہی تو بتایا تھا کہ تمہاری اسٹوڈنٹ بھی ہے۔ بہت ہی باوقار لڑکی ہے۔ اس کے منہ سے زرناب کی تعریف سن کر نہ جانے کیوں ورید کا دل کیا اس کی آواز یہیں پر دبا دے۔ اور تمہیں پسند ہے وہ؟ اب کی بار اس نے لہجہ اجنبی ہی رکھا، مگر وہ جانتا تھا وہ اس معاملے میں اجنبیت نہیں دکھا پائے گا۔ آف کورس یار، ایسی با پردہ عورت کسی پسند نہیں ہوگی، اور تم ہی نے تو ابھی کہا ہے کہ شادی کے لیے ایسی لڑکی ہونی چاہیے، شریف۔ اس کے جواب پر ورید کو یکدم اپنا دم گھٹتا محسوس ہوا۔ میرا خیال ہے مجھے ڈیڈی کو ہاں کر دینی چاہیے۔ اب دیکھو نا، ہم جتنے بھی ماڈرن ہو جائیں، ایسی لڑکی کو قبول نہیں کر سکتے جو بیک وقت 4 لڑکوں سے عشق و عاشقیاں لڑا رہی ہو۔
جبکہ ہمیں بھی معلوم ہوتا ہے کہ ایسی کسی ایک کے ساتھ بھی سنسیئر نہیں ہوتی۔ اس کی بات سن کر وہ استہزائیہ مسکرایا۔ اور تم؟ کیا تم اس ایک کے ساتھ سنسیئر ہو لوگے؟ اب کہ اس نے فخر کو کٹہرے میں لا کھڑا کیا۔ ارے یار، یہ باہر کے کام تو چلتے رہتے ہیں لیکن گھر کے اندر تو جینون پیس ہونا چاہیے، انچوا۔ ایک آنکھ دبا کر وہ خباثت سے ہنسا۔ چلو جو تمہیں بہتر لگتا ہے کرو، مجھے ذرا ضروری کام سے جانا ہے، پھر ملتے ہیں۔ اس کی باتوں پر عدم دلچسپی کا مظاہرہ کرتے وہ یکدم اٹھا۔ ارے ایسے کیسے؟ کھانا آج میرے ساتھ ہی کھاؤ۔ وہ بھی اس کے اچانک اٹھنے پر حیران ہوا، حالانکہ جب اس نے ورید کو فون کر کے بلایا تھا تب تک اس نے یہی کہا تھا کہ آج وہ بالکل فری ہے۔ ہاں پہلے پلان تھا لیکن پھر یاد آ گیا، اماں سائی نے کچھ کام کہا تھا، وہی کرنے جا رہا ہوں۔ اس نے بات بنائی۔ اچھا چل ٹھیک ہے، پھر تو کیا کہتا ہے، میں ہاں کر دوں؟ وہ بھی آج اسے اچھی طرح زج کرنے پر تلا تھا۔ یار زندگی تجھے گزارنی ہے، جو بہتر لگتا ہے کر لینا۔ اس نے جان چھڑائی۔ اچھا بدھ کی شام آفس میں پارٹی ہے، تو بھی انوائٹڈ ہے، ضرور آنا پلیز۔ وہ محض سر ہلا کر فوراً وہاں سے نکلا۔ مزید کچھ دیر وہاں رہتا تو شاید وہ سچ عیاں کر دیتا جو وہ ابھی خود سے بھی چھپا رہا تھا۔ نار احسان سے محبت کا تعلق شروع ہو چکا تھا۔ ملک ایاز کے حکم پر نشرہ کو رخصت کروا کر وہ سیدھا شہر جا رہا تھا، اپنے اور اس کے فلیٹ پر جو آج ہی ملک ایاز نے ان دونوں کے نام کیا تھا۔ جیپ فراٹے بھرتی سڑک پر رواں دواں تھی۔ نشرہ جو بڑی سے بڑی بات پر بھی روتی نہیں تھی، اس وقت مسلسل اپنی قسمت پر ماتم کر رہی تھی۔ ایک ایسا شخص جسے ساری عمر ملازم سمجھا، ناجائز تصور کیا، یکدم وہ اسی خاندان کا حصہ نکلا۔ ایک ایسا شخص جس کے لیے دل میں ہمیشہ سے نفرت کے سوا کوئی اور جذبہ پیدا نہیں ہوا، وہ اب اس کے ساتھ ساری عمر کا ساتھی بن بیٹھا۔ وہ روتی نہ تو اور کیا کرتی۔ مارج خود پر کڑے پہرے بٹھائے بالکل خاموش تھا۔ گاڑی میں صرف نشرہ کی سوں سوں کی آواز آ رہی تھی۔ سرخ لہنگے میں دلہن کا پورا روپ اوڑھے بھی وہ مارج کے دل کے تار بجانے میں ناکام ثابت ہوئی تھی۔ وہ جانتا تھا یہ رشتہ مجبوری کا ہے، اور مجبوری کے رشتوں میں کبھی کبھی گنجائش بڑی مشکل سے نکالنی پڑتی ہے، جو اسے ملک ایاز کی وجہ سے نکالنی پڑی، ورنہ اتنی بے باک اور خود سر لڑکی شریک حیات کے لیے اس کی چوائس کبھی نہیں رہی تھی۔ اسے ہمیشہ دھیمے مزاج کی، شرم اور بھرم رکھنے والی لڑکیاں اچھی لگتی تھیں، مگر وائے قسمت، اس کے حصے میں یہ نادر پیس ہی لکھا تھا۔ اس کی سوں سوں کی آواز پر ایک اچٹتی نگاہ اس پر ڈال کر ہٹا لیتا۔ چادر میں لپٹی اپنے حلیے اور آپسی رشتے سے بے نیاز، وہ بس رونے میں مصروف تھی۔ اگر انسان عقل کا استعمال کر لے تو ایسے ناپسندیدہ حالات سے نہ گزرنا پڑے۔ آخر کار مارج کی سرد برف سی آواز گاڑی میں گونجی۔ تمہارے مشورے نہیں چاہیے؟ وہ بھی تڑکی۔ اس کا وہ حال تھا، رسی جل گئی مگر بل نہیں گئی۔ آپ کو مشورہ دینے کا شوق مجھے ہے بھی نہیں، مگر ایسے ماتم کرنے کا فائدہ؟ وہ سر جھٹک کر بولا۔ میں ماتم کروں یا جو بھی کروں، تم سے مطلب؟ رونا دھونا بھول کر اب وہ اس سے لڑنے کو تیار تھی۔ چادر چہرے سے سرکا کر اپنے ہوش ربا روپ اس کی جانب کیا۔ مارج نے ایک نظر اس کے دلہنوں والے روپ پر ڈالی۔ دھڑکنوں میں کہیں تھوڑا سا ارتعاش برپا ہوا تھا، مگر وہ خود کو جلد ہی اپنے خول میں سمیٹ لایا۔ چادر چہرے پر ڈالیں، اس کی بات کے جواب میں تحکم سے کہا۔ نہیں ڈالتی، یہ لو۔ باقی کی بھی اتار کر گولہ سا بنا کر پچھلی سیٹ پر پھینکتے درست اور کسی قدر گستاخانہ لہجے میں بولی، میں اسیت اور صابر نہیں، اور نہ ہی آپ کے ابا سائی ہوں جو آپ کی بدتمیزی برداشت کریں۔ چادر پکڑیں اور فوراً اوڑھیں۔ ایک ناگوار نظر اس کے سجے دھجے سراپے پر ڈال کر وہ پھر سے دبے دبے چٹکتے لہجے میں بولا، نہیں پہنوں گی، کیا کر لوگے؟ وہ اسے چیلنج کرنے والے انداز میں بولی۔ مارج نے گہری سانس خارج کرتے بمشکل خود کو نارمل کیا، ورنہ دل تو کر رہا تھا ایک تھپڑ مار کر اس کی ساری اکڑ نکال دے، مگر وہ عورت پر ہاتھ اٹھانے کا کبھی بھی قائل نہیں رہا تھا، لہٰذا کچھ سوچ کر گاؤں کی کچی سڑک پر گاڑی روکی، تیزی سے اپنی جانب کا دروازہ کھول کر باہر نکلا، ٹھا کی آواز سے دروازہ بند کیا۔ نشرہ دم سادھے اس کے جارحانہ تیور دیکھ رہی تھی، دل سہما۔ گاڑی کے سامنے سے چکر کاٹ کر وہ اس کی جانب آیا، زور سے دروازہ کھول کر ہاتھ تھام کر اسے باہر نکالا۔ وہ کسی بے جان شے کی طرح اس کے ساتھ کھنچتی ہوئی باہر آئی۔ یہاں کھڑی ہو کر صبح تک جس کو اپنا آپ دکھانا ہے دکھا دیجیے گا، میں جا رہا ہوں، جب شوق پورا ہو جائے کال کر کے بلوا لیجیے گا۔
رات کے 11 بجے اس سنسان سڑک پر وہ اسے یوں تنہا چھوڑ کر جا رہا تھا۔ اس کا بیگ اس کے قدموں کے پاس پھینکا، اس کا بازو چھوڑ کر اپنی سیٹ کی جانب بڑھا۔ وہ جو کب سے خاموش اور حواس باختہ کھڑی تھی، اسے گاڑی سٹارٹ کرتے دیکھ کر یکدم ہوش میں آئی۔ مارج، مارج، وہ چلائی۔ اس پہر وہ اکیلی یہاں کھڑی رہتی تو اس کے ساتھ کیا کچھ ہو سکتا تھا، وہ سوچ کر ہی کانپ گئی۔ دروازہ کھولو۔ وہ اپنی جانب والی سیٹ کا دروازہ بجانے لگی کیونکہ وہ اندر سے گاڑی لاک کر چکا تھا۔ تھوڑی دیر وہ یوں ہی گاڑی سٹارٹ کیے کھڑا رہا اور وہ بے بسی سے روتے دروازہ بجاتی رہی۔ اب کچھ نہیں کرتی، پلیز دروازہ کھولو، تم مجھے یوں چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ روتے ہوئے وہ چیخ رہی تھی۔ خود پر ضبط کرتے مارج نے ہاتھ بڑھا کر لاک کھولا۔ وہ تیزی سے دروازہ کھولتی بیگ تھامے اندر بیٹھی۔ تمہیں ذرا شرم نہیں آتی ہے؟ یوں رات کے اندھیرے میں مجھے یہاں چھوڑ کے جاتے؟ وہ اسے شرم دلا رہی تھی۔ اور آپ کو شرم نہیں آ رہی اپنے حلیے پر؟ یوں دلہن بنی آپ میرے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی یہاں سے گزرتے ہر بندے کو اپنا آپ دکھانا چاہتی ہیں۔ چادر میں آپ کو آپ کے باپ نے میرے ساتھ بٹھایا تھا، اس چادر کا تقدس پامال کرتے کیا آپ کو شرم آئی؟ وہی ٹھنڈا تھا لہجہ جو مقابل کو منجمد کر دے۔ میں ڈسٹرب ہوں۔ اب کی بار وہ ہلکا سا منمنائی۔ تو میں تو جیسے ڈھول تاشے بجا کر آپ کو اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں۔ میں آپ سے زیادہ ڈسٹرب ہوں۔ اب کیا جو دل میں آئے کرتا پھروں؟ گاڑی کو پھر سے سڑک پر ڈالتے وہ اس سے سوال کرنے لگا جو پچھلی سیٹ سے چادر اٹھا کر خود پر لپیٹ رہی تھی۔ یہ سب جتنا آپ کے لیے غیر متوقع ہے اس سے زیادہ میرے لیے ہے، کیونکہ شادی کے لیے آپ جیسی بد تہذیب اور بدتمیز لڑکی میری چوائس کبھی نہیں رہی ہے۔ مجھے مجبوری میں آپ کو جھیلنا پڑ رہا ہے۔ اس کی صاحب کوئی نشرہ کو پھر سے پتنگے لگا گئی۔ تو انکار کیوں نہیں کیا؟ وہ ناک پھلا کر بولی۔ آپ سے کہیں زیادہ بے بس میں ہوں۔ میں ملک سائیں کے احسان کا بدلہ اگر یوں آپ کو خود کا نام دے کر چکا سکتا ہوں تو مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں، مگر اس رشتے کو میں صرف ایک کاغذ کی حیثیت سے زیادہ کچھ نہیں دے سکتا۔ وہ اسے بہت کچھ صاف صاف جتا گیا۔ ہاں، میں تو مری جا رہی ہوں نا تمہاری محبت پانے کے لیے۔ وہ تڑکی۔ نہیں، مجھے ایسی کوئی غلط فہمی نہیں ہے، نہ میں ایسی باتیں سوچتا ہوں۔ اور آپ سے وہ پھر سے اسے جلتے کوئلوں پر گھسیٹ گیا۔ یعنی وہ اس کے نزدیک کیا تھی کہ وہ اس سے رشتہ بنانے کا سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا؟ نشرہ نے مٹھیاں بھینج کر بمشکل خود کو کچھ اور کہنے سے باز رکھا۔ وہ تو آج اس کی ذات کے پرکھچے ادھیڑنے پر لگا تھا۔ تمہیں خود سے محبت نہ کروا دی تو کہنا۔ وہ دل میں کچھ اور ہی ارادے باندھ رہی تھی، یہ جانے بغیر کہ اس سے زیادہ وہ خود اس کی محبت میں گرفتار ہونے والی ہے۔ آدھی رات کو وہ دونوں اپنے اپارٹمنٹ پہنچے۔ اس کے بعد سے ابھی تک ان دونوں کے مابین مزید کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ دونوں اپنی اپنی سوچوں میں الجھے ہوئے تھے۔ مارج نے اسے کوئی رعایت نہیں دی تھی۔ وہ اپنا بیگ خود گھسیٹتی اس کے پیچھے چل رہی تھی۔ شکر تھا کہ اس نے لفٹ سے اوپر جانے کا فیصلہ لیا تھا، ورنہ تو اسے محسوس ہو رہا تھا آج اگلے پچھلے سارے بدلے نکال کے رہے گا۔ کوئی پتہ نہ تھا کہ سیڑھیوں سے چلتا، لیکن یہاں اس نے نشرہ پر تھوڑا رحم کھایا تھا۔ اپارٹمنٹ کے سامنے کھڑے ہوتے کی ہول میں چابی گھمائی، چھوٹی سی لابی سے گزر کر لاؤنج میں داخل ہوا، آگے بڑھ کر دائیں ہاتھ پر موجود سوئچ بورڈ پر لگے مختلف بٹن آن کیے۔ پورا لاؤنج اور لابی جگمگا اٹھے۔ اندر آتے اسے پرواہ نہیں تھی کہ وہ اس کے پیچھے آ رہی ہے کہ نہیں، ایسا محسوس ہو رہا تھا وہ اکیلا ہے۔ نشرہ نے سلگتی نظروں سے اس کی پشت دیکھی۔ وہ ابھی تک دروازے پر کھڑی تھی۔ اسے آج علم ہو گیا تھا مارج کس بلا کا نام ہے۔ وہ جو اب تک لوگوں کو اپنے آگے پیچھے پھرتے دیکھتی رہی تھی، اس کے ناز نخرے پل پل اٹھائے جاتے تھے۔ آج سب ایک خواب بن گیا تھا۔ اس کے باپ نے یقیناً اس رات کا بدلہ نکالا تھا مارج سے اس کا نکاح کر کے، جب اس نے اپنے باپ کی عزت مٹی میں ڈولتے ہوئے سائم کے گھر اپنے قدم رکھے تھے۔ رونا پھر سے عود کر آیا تھا۔ وہ اپنا بیگ گھسیٹتی مرے مرے قدموں سے اندر داخل ہوئی۔ یہ سامنے 2 کمرے ہیں، ان میں سے دائیں والا میرا ہے اور آپ بائیں والے میں چلی جائیں۔ اس کی جانب دیکھے بنا اسے ہدایتیں دیتا داخلی دروازے کی جانب مڑا، اسے بند کر کے اچھی طرح لاک کیا۔ نشرہ کو ایک دم احساس ہوا کہ وہ اس کے ساتھ اس اپارٹمنٹ میں اکیلی ہے۔ اس رخصتی کے بعد بھی آپ میرے لیے بیوی ہی ہیں، اس سے زیادہ تعلق میں آپ کے ساتھ بنانا نہیں چاہتا،
لہٰذا بے فکر ہو کے رہیں۔ صبح آپ کو یونی چھوڑنے جانا ہے، لہٰذا میں تو سونے جا رہا ہوں۔ آپ کا جب صدمہ کم ہو جائے تو آپ بھی سو جائیے گا۔ وہ اچھی طرح سے اسے اس کی حیثیت جتلا چکا تھا کہ تم بار بار مجھے کیا جتانے کی کوشش کرتے ہو؟ میں نے کیا محبت کی شادی کی ہے تمہارے ساتھ جو تم مجھے قبول نہ کر کے مجھے میری حیثیت بتا رہے ہو؟ اپنے کمرے کی جانب جاتے اس نے نشرہ کی بپھری آواز سنی تھی۔ نہیں، میں بار بار اپنی حیثیت خود کو یاد دلاتا ہوں۔ مڑ کر اس کے سجے سنورے روپ کو دیکھا۔ آنکھیں تو رو رو کر وہ صاف کر چکی تھی، مگر ہونٹوں پر اب بھی لال سرخی اپنی جب دکھلا رہی تھی۔ حیثیت یاد رکھتے تو یوں مجھے نیچے سے اپنا بیگ یہاں نہ لانا پڑتا۔ اس کے ہاتھوں نے پہلی بار اتنا بوجھ اٹھایا تھا، اس کا کرلانا بنتا تھا۔ اس کے روحانسی لہجے پہ مارج اپنی ہنسی نہ روک سکا۔ وہ واقعی شاید پہلی بار یوں بے بس ہوئی تھی۔ اس کی حالت مارج کو مزہ دلا گئی۔ وہ کیا ہے نا کہ اب نہ چاہتے ہوئے بھی حیثیت تو بدل ہی گئی ہے۔ میرے چاہنے نہ چاہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اپنی زچ کرنے والی مسکراہٹ اس پر اچھال کر وہ کمرے میں بند ہو گیا۔ یہ دیکھے بنا کہ وہ مزید رونے کے لیے لاؤنج میں موجود صوفے پر قبضہ کر چکی تھی۔ کچھ دیر روتے رہنے کے بعد اسے احساس ہوا کہ وہ اس وقت لاؤنج میں تنے تنہا ہے۔ اپنا بکھرا وجود سمیٹے وہ کھڑی ہوئی، بیگ گھسیٹتی اس کمرے کی جانب آئی جس کی طرف مارج نے اشارہ کیا تھا۔ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی، ہاتھ مار کر دروازے کے قریب سوئچ بورڈ ٹٹولا، سب بٹن دبا دیے۔ کمرہ روشن ہوا۔ ایک طائرانہ نگاہ کمرے پر ڈال کر تسلی ہوئی کہ کمرہ پرآسائش تھا۔ دروازہ کھلتے ساتھ ہی بیڈ لگا تھا۔ بیڈ کے سامنے دیوار گیر الماری، اس کے ساتھ ڈریسنگ اور اس کے بالکل سامنے 2 صوفے رکھے تھے۔ وہ مطمئن ہوتی بیگ سے آرام دہ لباس نکالنے لگی۔ الماری کے سامنے چھوٹی سی لابی بنی تھی، وہیں واش روم بنا تھا اور اس کے سامنے کھڑکی تھی جس پر دبیز پردے پڑے تھے۔ نشرہ لباس لے کر واش روم میں بند ہو گئی۔ کچھ دیر بعد باہر نکلی۔ سر شدید درد کر رہا تھا۔ کچھ دیر سوچ کر باہر آئی۔ لاؤنج کے ساتھ ہی اوپن کچن تھا۔ فریج کھولا، خالی فریج اسے منہ چڑھا رہا تھا۔ غصے سے بند کر کے مارج کے کمرے کے دروازے کی جانب بڑھی۔ دروازہ بجایا نہیں، دھڑ دھڑایا تھا۔ وہ جو کچھ دیر پہلے ہی لیٹا تھا، ابھی آنکھ بھی نہ لگی تھی کہ دروازے پر تبل جنگ بجنے کی آواز محسوس ہوئی۔ نہ خود چین لیں گی نہ دوسرے کو لینے دیں گی، وہ بڑبڑا کر اٹھا۔ لائٹ چلا کر دروازہ جھٹکے سے کھولا۔ جی فرمائیں، مزید کتنی لڑائی باقی ہے؟ اس کا پرسکون مگر طنز بھرا انداز نشرہ کو جلا کے رکھ گیا۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے تم سے لڑنے کی، مجھے چائے پینی ہے، سر درد سے پھٹ رہا ہے میرا۔ سبز رنگ کے اور ہرے رنگ کے امتزاج کا سوٹ پہنے، چہرہ دھوئے، بالوں کی ڈھیلی سی چوٹی باندھے، دوپٹہ ایک کندھے پہ ڈالے، وہ واقعی ایمان خراب کر دینے والا حسن اور لاپرواہی رکھتی تھی۔ مارج نے ایک نظر دیکھ کر نظریں پھیری، مگر اس کے سوال پر پھر سے نظریں اس کی جانب گھما کر کسی قدر حیرانی سے دیکھا۔ میں آپ کے لیے ابھی چائے بناؤں؟ حیرت کا اظہار بھی کیا۔ ابھی وہ اسے بتا چکا تھا کہ اس کا تعلق اب اس سے ملازم والا نہیں رہا، اور وہ پھر بھی روب جھاڑنے چلی آئی۔ جانتی ہوں ایسی امید تم سے رکھنی اب عبث ہے۔ دودھ نہیں ہے فریج میں اور مجھے چائے پینی ہے، وہ بیزار لہجے میں بولی۔ میں فرہاد ہرگز نہیں کہ اس وقت آپ کے لیے دودھ کی نہر کھودوں۔ وہ اسے جس قدر زج کر سکتا تھا کر رہا تھا۔ نشرہ نے دانت پیسے۔ بازار سے جا کر لاؤ، وہ پھاڑ کھانے والے انداز میں بولی۔ مارج نے مڑ کر سامنے دیوار پر لگی گھڑی پر وقت دیکھا۔ 3 بج چکے تھے۔ اس وقت میرے کسی رشتہ دار نے دکان نہیں کھولی ہوگی، صبح ہوگی تو میں سب چیزیں لا دوں گا، پین کلر کھائیں۔ وہ مزے سے اسے مشورہ دے کر اس کے منہ پر دروازہ بند کر گیا۔ نشرہ حیرت سے منہ کھولے اس کا مشورہ سنتی اس کی بے رخی پر پھر سے رونے بیٹھ گئی۔ پیر پٹکتے اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ روتے روتے کس لمحے آنکھ لگی اسے اندازہ نہیں ہوا۔ شکر ہے یار تم آ گئی، آج سر ورید کا ٹیسٹ ہے، فریحہ اسے دیکھ کر بے اختیار بولی۔ زرناب نشرہ کی رخصتی ہوتے ہی ملک ایاز سے اجازت لے کر نکل آئی تھی۔ انہوں نے اپنے خاص ڈرائیور اور چند باڈی گارڈز کے ہمراہ اسے ہاسٹل بھجوایا تھا۔ ہاں یار صبح اٹھ کر تیاری کر لی تھی۔ اس نے ایک بار پھر سامنے موجود نوٹس پر نظر دوڑائی۔ نشرہ کب تک آئے گی؟ فریحہ کی بات پر اسے کل کی رات یاد آئی۔ یار اس کی بھی رخصتی تھی کل رات۔
वैसे तो वो शहर आ गई है, लेकिन पता नहीं आज आती है कि नहीं। आखिर सबको मालूम तो होना ही था ना। उसकी इत्तला पर फरीहा का मुंह खुल गया। अरे इतनी अचानक, और किसके साथ? जरनाब के अलावा उसके निकाह के बारे में कोई नहीं जानता था। हाँ, वो उसके कज़न के साथ उसका निकाह हो चुका था, तो बस सबके लिए ही सरप्राइज था। मगर उसके बाबा साईं ने पहले ही सोच रखा था कि उसके भाई की बारात के साथ ही उसकी रुखसती भी कर देंगे। उसने फौरन बात बनाई। वाह यार, ऐसी अचानक शादियां भी कितनी रोमांटिक होती हैं। वो अपने ही राग अलाप रही थी। ये तो नशरा और जरनाब ही जानती थी कि ये सब कितना रोमांटिक था। सुबह भी वो उसके मोबाइल पर फ़ोन करती रही कि पूछे कि क्या हालात रहे, मगर उसने भी फ़ोन नहीं उठाया। जरनाब परेशान हुई। चलो यार, सर की क्लास का टाइम हो गया है। वो उसे सोचों से बाहर निकालते बोली। हाँ चलो। जरनाब ने भी सब समेटा। वरीद ने क्लास में आते ही एक तायराना निगाह सब स्टूडेंट्स पर डाली। चौथी रो में मौजूद निकाब से झांकती 2 आंखों ने उसे यकगोना सुकून पहुंचाया। वो अपनी बदलती कैफियत से सख्त खौफ था। बिना देखे सिर्फ आंखों और शख्सियत पर दिल हार जाना उसका वतीरा तो नहीं था। ये पहली बार था, और ये पहली बार ही बहुत जानलेवा था। नार एहसान, आपकी तैयारी है आज के टेस्ट की? अटेंडेंस लेने के बाद वो बराह रास्त उससे मुखातिब हुआ। जी सर, मैंने फरीहा से पूछ लिया था। उन्होंने मुझे टेस्ट की इत्तला दे दी थी। मैं तैयारी करके आई हूँ। ये पहली बार था कि जरनाब ने उसे सीधा जवाब दिया था। ठीक है, फिर मैं 5 मिनट दे रहा हूँ, जल्दी से रिवाइज करें सब, फिर मैं टेस्ट शुरू करता हूँ। उसने एक नज़र सबको देखा, फिर हाथ में बंधी घड़ी पर वक्त देखते उन सब से मुखातिब हुआ। टेस्ट लेने से पहले उसने सब लड़के और लड़कियों की सीटें बदल दी। टेस्ट शुरू हो चुका था। सब मगन टेस्ट देने में मसरूफ़ थे। वो चलते चलते कभी एक रो में जाता, कभी दूसरी रो में। हर चंद लम्हों के लिए जरनाब के करीब खड़ा होकर उसके टेस्ट पर एक नज़र डालता। अभी वो उसके पास से गुजरकर आगे ही बढ़ा था कि जरनाब के पीछे बैठे लड़के की सरगोशी नुमा आवाज़ सुनाई दी। नार, मिस नार, नार साहिबा। 2-3 बार भी उसे बुलाने पर जरनाब ने मुड़कर ना देखा। एहतिशाम। मुड़े बिना ही वरीद की जोरदार आवाज़ क्लास में गूंजी। क्या मसला है आपको? मुड़कर गुस्से से उसे घूरा, जो अब सीधा बैठा नफ़ी में सर हिला रहा था। मुझे दोबारा आपकी आवाज़ ना आई। एक तो वो लड़का चीटिंग की कोशिश कर रहा था, और दूसरा नार एहसान को मुसलसल तंग कर रहा था। वरीद को यह हरगिज़ गवारा न था। अभी वो चक्कर काट कर दूसरी रो में गया ही था कि फिर से उसे एहतिशाम की आवाज़ सुनाई दी। नार, ये तीसरे का ऑप्शन बता दो यार। नार एहसान के साथ इस बेतकल्लुफ़ी से मुखातिब होने वाले को वरीद बख्शता भी तो क्यों कर और कैसे। मुड़कर फिर से तेज़ नज़रों से उन दोनों की जानिब देखा, जहां जरनाब जान छुड़ाने के लिए उसे हाथ से 2 का इशारा कर रही थी, यानी दूसरा ऑप्शन। क्या सारी दुश्मनी, तलखी और बेजारी उसी के लिए रह गई थी? वरीद का उसे यूं किसी को अहमियत देना बुरी तरह खुला था। आप दोनों खड़े हो जाएं। उसकी बात पर जरनाब ने एक लहजे को उसकी जानिब देखा, जो शर्मबार निगाहों से उसे घूर रहा था। सर, मैं भी। उसने कुछ हिचकिचा कर अपनी जानिब इशारा किया। जी, आप भी। वरीद ने अपनी बात पर जोर दिया। टेस्ट दें एंड आउट। उनकी जानिब बढ़कर गुस्से से उन दोनों के हाथों से टेस्ट की शीटें खींची। सर, मैंने कुछ नहीं किया। वो अपनी सफाई देने की कोशिश कर रही थी। मुझे झूठ बोलने वाले नहायत बुरे लगते हैं। उंगली उठाकर उसे वार्निंग देता उसकी आंखों में आंखें डाले उसे घूरा। उसे 2 का इशारा कौन कर रहा था? आपके मामू का बेटा है, जिसे इशारों में आप जवाब बता रही हैं। पूरी क्लास के सामने उसने कोई लिहाज नहीं रखा था, और ये तो सभी जानते थे कि वरीद चौधरी बेइज्जती करते कोई लिहाज नहीं करता था। और उस वक्त तो मामला नार एहसान का था, जो उसे कभी खातिर में नहीं लाती थी। सर, मैं बोली तो नहीं ना। उसने तोजीब पेश करने की कोशिश की। हाँ, तो इशारों में सारा टेस्ट करवा दें आप। मुझे तो आज मालूम हुआ है कि नकल उसे ही कहते हैं जो बोलकर करवाई जाए। जो इशारों में पेपर करवाया जाए वो तो सवाब होता है ना। आज उसे जरनाब की तबीयत साफ करने का भरपूर मौका मिला था। सर, ये मुझे बहुत देर से तंग कर रहा था। मैंने सिर्फ जान छुड़ाने के लिए बताया था। वो बेचारगी से बोली। मामला नंबर्स का ना होता तो वो उससे बहस न करती, मगर वरीद टेस्ट से पहले ही बता चुका था कि इसके मार्क्स उनके फाइनल पेपर में शामिल किए जाएंगे। नार एहसान, इतनी बेबस तो कभी नहीं हुई। आपको वो डिस्टर्ब कर रहा था तो आप मुझे बताती। खैर,
باقی کلاس کا ٹائم ویسٹ مت کریں اور آپ دونوں کلاس سے باہر تشریف لے جائیں. میں اس لیکچر کے بعد آپ دونوں سے آفس میں ملوں گا. ناؤ آؤٹ. آخر میں وہ دھاڑا تھا. جناب نے کہا جانے والی نظروں سے احتشام کو دیکھا، جس کی وجہ سے نہ صرف اس کی انسلٹ ہوئی تھی بلکہ ٹیسٹ کا آخری سوال بھی مس ہو گیا تھا. وہ بیگ اٹھا کر تن فن کرتی کلاس سے باہر نکل گئی. دروازے کو لگ رہا تھا کوئی بجا نہیں رہا بلکہ توڑنے کا ارادہ رکھتا ہے. وہ جو تکیے میں منہ دے کر پڑی تھی، سر اٹھا کر مندی مندی آنکھوں سے ارد گرد دیکھا. چند لمحے لگے اسے ارد گرد کے ماحول سے مانوس ہونے میں. کیا ہے؟ اس کے علاوہ یہاں جو دوسرا شخص تھا یقیناً اسی کی یہ حرکت تھی. رات والا غصہ پھر سے واپس آیا. چلا کر بولی، بی بی یونیورسٹی نہیں جانا کیا؟ 9 سے اوپر کا وقت ہو چکا ہے. مارج کی با ادب آواز سنائی دی. اس کا دل کیا باہر نکل کر اس کا گلا دبا دے، مگر یہ پہلے والا مارج نہیں تھا جسے ذلیل کرنے میں وہ پل کی دیر نہیں لگاتی تھی. کل سے تو اس کے رنگ ہی نرالے تھے. اپنا چکراتا سر تھامے وہ بمشکل بیڈ سے اتری. غصے سے دروازہ کھولا. نہیں جانا. دھڑ سے دروازہ بند کر کے رات والا بدلہ اتارا. مارج کے چہرے پر نہ چاہتے ہوئے بھی مسکراہٹ رینگ گئی. وہ جانتا تھا جب تک وہ دوسرے سے اسی انداز میں بدلہ نہ لے لے اسے چین نہیں ملتا تھا. وہ اس کے مزاج کے بہت سے رنگوں سے واقف تھا. دوبارہ اسے اطمینان سے دروازہ بجایا. کیا ہے مارج، کیوں مجھے یہ محسوس کروانا چاہتے ہو کہ میں دنیا میں نہیں جہنم میں ہوں؟ اب کی بار دروازہ کھول کر وہ بے بسی سے بولی. اس کی بات پر مارج ہولے سے چوکھٹ سے ٹیک لگا کر اس کی جانب جھکا. اس کے انداز پر پہلے تو وہ بھونچکا کے رہ گئی. اس سے نظر نہ ملانے والا یوں پزل کرتی نظروں سے دیکھ رہا تھا کہ نشرہ کو لگا اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا ہو. آنکھیں پھیلیں مگر اپنی جگہ سے ہٹنے کی ہمت اس میں نہ ہوئی. وہ مارج نہیں، کوئی ساحر لگا تھا. دنیا میں اگر ساری زندگی صرف آسائشیں، سکون، آرام اور خوشیاں ہی ملتی رہیں تو پھر جنت اور دنیا میں کوئی فرق نہیں بی بی. اللہ نے یہ دنیا بنائی ہی اسی لیے ہے کہ جنت اور جہنم دونوں کا تھوڑا سا مزہ ہم یہیں چکھ لیں. سمجھ لیں اب دنیا میں ہی جہنم کا تھوڑا سا مزہ آپ کو بھی چکھنا ہے. یہاں تیاری کریں گی تو وہاں کی تیاری بھی ہوگی. ٹہر ٹہر کر بولتا وہ نشرہ کو نہ جانے کیا سمجھا رہا تھا. وہ تو بس اس ساحر کے ہلتے ہونٹوں کو دیکھ رہی تھی. اس کے سحر میں جگڑتی جا رہی تھی. آ جائیں، آج تو میں نے ناشتہ بنا دیا ہے. کل سے آپ اپنے سب کام خود کریں گی، کیونکہ بدقسمتی سے آپ میری بیوی ہیں اور آپ کے بابا سائیں کی طرح میں امیر کبیر نہیں کہ نوکر افورڈ کروں. سو کل سے آپ اپنا کام خود کریں گی اور میں اپنا. مزے سے چوکٹ چھوڑتے سیدھا ہوا. اور ہاں، اب یہ کہہ کے مجھے تمہارا یہ احسان نہیں چاہیے. اس رسک کو اگنور مت کیجیے گا، کیونکہ بہرحال آپ کو اس وقت اس احسان کی اشد ضرورت ہے. فریش ہو کر آ جائیں. اپنی مونچھوں کو مخصوص انداز میں دائیں ہاتھ کی 2 انگلیوں سے سنوارتے وہ جیسے اس کے اندر تک اتر گیا تھا. نشرہ حیران تھی کہ وہ کیسے جان گیا کہ وہ یہی کہنے والی تھی. آخر جذباتی جو ہوئی. فریش ہو کر باہر آئی لیکن ابھی بھی یونیورسٹی کے لیے تیار نہیں تھی. لاؤنج میں سینٹر ٹیبل پر آملیٹ، بریڈ اور چائے رکھی تھی. نشرہ کو یہ سادہ سا ناشتہ بھی اس وقت نعمت ہی لگا. کل صبح کے ناشتے کے بعد سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا. اس وقت پیٹ میں شدید چوہے دوڑ رہے تھے. خاموشی سے ٹیبل کے قریب رکھے فلور کشن پر بیٹھ کر کھانا شروع کر دیا. مارج شاید ناشتہ کر چکا تھا. اس وقت اس کے سامنے صوفے پر بیٹھا بس چائے کے مگ سے چسکیاں لے رہا تھا. میں آج یونیورسٹی نہیں جاؤں گی. سر نیچے کیے ہی اس نے اپنا فیصلہ سنایا. بہتر، میں پھر کچھ کام سے باہر جا رہا ہوں، شام تک آ جاؤں گا. آپ دروازہ اندر سے لاک ہی رکھیے گا. یہ پہلی نارمل بات ان دونوں کے درمیان کل سے اب تک ہوئی تھی. سنو، وہ جو چائے کا مگ رکھ کر سینٹر ٹیبل سے چابیاں اور موبائل اٹھا کر قمیض کی جیب میں ڈال رہا تھا اس کی جانب متوجہ ہوا. واپسی پہ زرناب کو لیتے آؤ گے؟ وہ اسے حکم دے رہی تھی یا رائے مانگ رہی تھی؟ مارج سمجھا نہیں. سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا. مطلب کیا اسے لانا پاسبل ہے؟ یونیورسٹی 3 بجے آف ہو جائے گی. میں اسے کال کر دیتی ہوں کہ وہ ہاسٹل نہ جائے. تم یونی سے اسے پک کر لینا. وہ اسے پورا پروگرام بتانے لگی. ٹھیک ہے، آپ اسے فون کر کے بتا دیجیے گا، میں لیتا آؤں گا. وہ سر ہلا کر اٹھ کھڑا ہوا. سنو. ابھی وہ لاؤنج سے نکل بھی نہیں پایا تھا جب دوبارہ اس کی آواز سنائی دی. جی؟ اب کے مڑے بنا بولا. لہجے میں جھنجھلاہٹ تھی. میں دوپہر کو کیا کھاؤں گی؟
मारिश ने मुड़कर उसकी जानिब ऐसे देखा जैसे कह रहा हो कितना बड़ा मसला बयान किया है जो इस लम्हे उससे चंद कदमों के फासले पर खड़ी थी। खुद ही तो तुमने कहा था अब से आप अपना काम खुद करेंगी और मैं खुद। तो फ्रिज में कुछ होगा तो ही तो मैं अपने लिए खाना बनाऊंगी ना, और फिर जरनाब भी आएगी, उसके लिए भी तो बनाना पड़ेगा। मारिश ने उसके अंदाज पर अपनी हंसी दबाई। किस कदर घरेलू सी लग रही थी, उलझी उलझी ये सब बातें करती। मारिश ने नजरें जमीन पर गाड़ी, मुबादा आंखें उसके अहद को तोड़कर गुस्ताखी की मुर्तकिब ना हो जाएं। आप फिक्र ना करें, ये असूल कल से लागू होगा। वैसे भी अपनी बहन की खातिर मदारात के लिए मैं कुछ न कुछ ले आऊंगा, आप रिलैक्स हो जाएं। हाथ पुश्त पर बांधते बोलता वो उसे जहर लगा। दिल किया ताड़े मार कर रोए, यानी बहन के लिए मिठास और मोहब्बत और उसके लिए सिर्फ अजनबियत। मगर उनमें ऐसा रिश्ता ही कब था कि वो उसे कोई उम्मीद दिलाता, कोई दिल को खुश करने वाली बात करता या उसका एहसास करता। नशरा उसे रोबोट कहती थी, वो रोबोट अब यकदम से इंसान कैसे बन जाता? एहसासात तो इंसानों में होते हैं, रोबोट में नहीं। ये उसके साथ क्या हो रहा था? उसे यूं ही खामोश देखकर वो मुड़ा, फिर दोबारा उसकी जानिब रुख किया। और कोई मसला? भवें उचका कर पूछा, कहीं फिर न रोक ले। वो अपनी हालत के पेश नज़र महज सर हिलाकर रह गई। सोचें तो न जाने कहाँ भटकने लगी थी। मारिश धीरे से सर हिलाकर चला गया। मुझे क्या हो रहा है? मैं क्यों उससे उम्मीद बांध रही हूँ कि वो मेरे लिए किसी और तर्ज में सोचे, किसी और लहजे में बात करे? वो उलझी परेशान सी वहीं बैठकर सर थाम गई। मोहब्बत ने बड़ा कारावार किया था। लेक्चर ओवर होते ही वो दोनों उसके सामने उसके ऑफिस में मौजूद थे। आप बाहर जाए, मैं एहतिशाम से बात कर लूँ, फिर आप अंदर आइएगा। नशरा को भी एहतिशाम के पीछे अपने ऑफिस में आते देखकर उसने बाहर की जानिब इशारा किया। वो चुपचाप बाहर निकल गई। अपनी सीट संभाल कर अब उसका रुख एहतिशाम की जानिब था। जी, तो क्या मसला था आपका? क्यों तैयारी नहीं की? और अगर तैयारी नहीं थी तो मुझे साफ बताते, ये तमाशा करने की क्या जरूरत थी? वो कड़े तेवरों से उसे आड़े हाथों ले रहा था। सर, एक ही सवाल पूछा था ना, बाकी तो। एहतिशाम बड़ा इठला कर ऐसे बोला जैसे वरीद का चहीता स्टूडेंट हो। एक पूछा चाहे 10, आइंदा ये हुआ तो आप 1 वीक के लिए क्लास से आउट कर दिए जाएंगे। और आइंदा, उसकी बात काट कर वो दबे दबे लहजे में चिल्लाया, आइंदा नार के आस पास मुझे नजर न आए। वो अनजाने में अपनी कमजोरी उसके हाथ पकड़ा गया। एहतिशाम ने किसी कदर अचंभे से उसकी जानिब देखा। सॉरी सर, आइंदा ऐसा नहीं होगा, मुंह लटका कर बोला। यू मे गो नाउ। हाथ की उंगली से उसे दरवाजे की जानिब जाने का इशारा किया। उसके निकलते ही जरनाब अंदर दाखिल हुई। सॉरी सर। अंदर आते ही उसने वजाहत देनी चाहिए जब उसने हाथ उठाकर उसे खामोश करवाया। सामने टेबल पर रखी फाइल खोली जिसमें सब टेस्ट मौजूद थे। उसमें से जरनाब का टेस्ट निकाला। लास्ट क्वेश्चन आता है? उसके सवाल पर वो लम्हा भर को हैरान हुई। जी जी सर, सारा टेस्ट आता है। वो फिर से वजाहत देने लगी। ओके, ये पकड़ें और यहाँ बैठ कर टेस्ट मुकम्मल करें। उसकी मेहरबानी पर वो जितना हैरान होती कम था। हवास बहाल रखते टेस्ट थामा। उसके सामने रखी कुर्सी पर खामोशी से बैठकर बैग से पेन निकाला। उसकी नज़रें टेस्ट पर और वरीद की नज़रें उस पर टिकी थीं। दोनों कोहनियाँ कुर्सी के हाथों पर रखे, हाथों को बाहम पे वस्त किए, शहादत की उंगलियों को मिलाए होंठों पर रखे, वो मुसलसल उसे नज़रों के फोकस में लिए हुए था। जरनाब जानती थी उसकी नज़रें मुसलसल उसका तवाफ कर रही हैं। जो आता था लगता था वो भी भूल जाएगी। सर उठाकर लहजा भर को उसकी जानिब देखा। उसके यूं देखने पर भी उसकी पोजीशन में कोई रद्द-बदल नहीं हुआ। जरनाब ने घबरा कर आंखें फिर से टेस्ट पर जमा दी। आखिर जरनाब ने हिम्मत जमा करके उसकी महवियत को फिर से देखा। सर, मैं वहाँ बैठकर टेस्ट कर लूँ? लहजा सरसरी सा रखते उसने दाएं जानिब मौजूद सोफे की जानिब इशारा किया। वरीद के चेहरे पर पल भर को मुस्कुराहट आई। जी ज़रूर। लहजे में शीरीनी घुली थी। वो गहरा सांस खारिज करती वहाँ से उठकर सोफे पर जा बैठी। वरीद ने अब की बार तवज्जो सामने मौजूद टेस्ट्स की फाइल की जानिब मबसूल की। उसी लम्हे दरवाज़ा नॉक हुआ। यस, कम इन। उसकी इजाज़त मिलते ही एक तरहदार सी लड़की अंदर आई। वरीद? सर का सीगा इस्तेमाल करने की बजाय आने वाली ने सिर्फ उसका नाम लेने पर इक्तफा किया।
वरीद ने कुछ चौंक कर उसे देखा। टाइट ब्लू जीन्स पर ग्रे और पर्पल टॉप पहने, दुपट्टे से आज़ाद, बालों को कैचर से बांधे, एक जानिब बैग डाले, दूसरे हाथ में एक रजिस्टर थामे, हाथों में बेशबहा अंगूठियां पहने वरीद को गुमान हुआ जैसे वो किसी मॉडलिंग के लिए आई है। वरीद को यकटुक अपनी जानिब देखते पाकर वो ऐसे मुस्कुराई जैसे पहली ही नज़र में गोया उसे घायल कर लिया हो। जी, आपकी तारीफ। वरीद ने एक नज़र दाएं जानिब टेस्ट करती जरनाब पर डाली, ऐसे जैसे कोई चोरी उसने पकड़ ली हो। अंदर आने को नहीं कहेंगे? उसकी बेतकल्लुफी काबिले दीद थी। वरीद ने हाथ से कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। जरनाब उन दोनों से बेखबर टेस्ट करने में मगन थी, ऐसे जैसे वो ऑफिस में अकेली हो। एक बार भी सर उठाकर उन दोनों को नहीं देखा। थैंक यू, एक अदा से बैठते अंग्रेजी तर्ज तखातुब अपनाने की नाकाम कोशिश की। वरीद ने मुट्ठी होठों पर जमा कर मुस्कुराहट रोकी। मैं ज़ूफ शाह, आपकी मंगेतर टू बी। हाथ उठाकर उसकी जानिब इशारा करते फिर से अजीबोगरीब अंदाज में कहा। उसकी बात पर अब की बार जरनाब ने एक नज़र उठाकर उन दोनों पर डाली, फिर अफसोस से सर हिलाया। वरीद ने दाएं आंख की अबरू उचकाकर उसे ऐसे देखा जैसे कह रहा हो, क्या वाकई आपकी मदर ने बताया नहीं आपको? वरीद के इस कदर ठंडे ठार अंदाज पर वो कुछ खिफ़्फ़त ज़दा हुई। जी बताया था, मगर आपकी तस्वीर वगैरह कुछ नहीं भेजी, वरना शायद आपको पहचानने में इतनी देर न लगा था। मुट्ठी नीचे करते वो अपने ही शाहाना अंदाज में उसे खातिर में लाए बगैर बोला। नार, टेस्ट चल रहा है? ज़ूशा को नज़रअंदाज करते वो जरनाब की जानिब मतवज्जा हुआ। जी सर, क्रॉस चेक कर रही हूँ, वो भी सरसरी अंदाज में बोली। मैं अभी बिजी हूँ, फिर आपसे मुलाकात होगी। फरीद को उसकी मौजूदगी पर शदीद उलझन हो रही थी। उसके अंदाज पर ज़ूशा को शदीद सुबकी महसूस हुई। वो जो समझी थी कि वो उसे मुतासिर करने में कामयाब हो गई है, अपनी सोच पर लानत भेजती तन फन करती उठकर उसके ऑफिस से वॉक आउट कर गई। उसके निकलने का नोटिस लिए बगैर वरीद अपनी जगह से उठकर जरनाब के पास आया। ये लें सर। एक आखिरी निगाह टेस्ट पर डालकर उसने वरीद की जानिब बढ़ाया, अपना बैग उठाया। उस बेचारी को आपने ऐसे ही निकाल दिया, मैं तो जाने ही वाली थी। उसके मुकाबिल खड़े होते महसूस होने वाले अंदाज में उसने गोया वरीद की टांग खींची। टेस्ट को देखते उसी पोजीशन में झुके सर को उठाए बिना बस आंखें उठाकर एक घूरी उस पर डाली जो यकीनन निकाब में मुस्कुरा रही थी। वैसे मुबारक हो सर, वो फिर से तीर चलाना नहीं भूली। अभी मुबारकबाद अपने पास रखें, जल्द किसी और अंदाज में लूँगा। उसकी बात पर महसूस होने वाली मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए वो जो मायनी अंदाज में बोला। जरनाब की आंखों में सवाल उभरे। जाइए, नेक्स्ट लेक्चर शुरू हो चुका होगा। मुड़कर अपनी सीट की जानिब आते उसे वहां से जाने का कहा। वो कंधे उचकाकर निकल गई। ये तो उसे यकीन था कि वरीद उसे हर केस और कभी भी पहचान नहीं सकता। वो आखिरी लेक्चर के लिए जा रही थी जब उसके सेल पर नशरा की कॉल आई। कैसी हो बेमुरव्वत, सुबह से इतने फ़ोन किए, अब तुम्हें मेरी याद आई? छूटते ही उससे शिकवा किया। बस यार, तबीयत ठीक नहीं थी, कल यहाँ आते आते भी देर हो गई, बस शदीद थकावट थी। वो बेजार से लहजे में अपनी रुदात सुनाने लगी। इसीलिए आज यूनी भी नहीं आई। वो मज़ीद गोया हुई। हाँ ना, अच्छा सुनो, लास्ट लेक्चर के बाद हॉस्टल मत जाना, मारिश तुम्हें लेने यूनिवर्सिटी आएगा। शाम तक मेरे साथ रहना, बहुत उदासी हो रही है यहाँ। उसकी बेचारी सी आवाज़ पर जरनाब को शदीद तरस आया। अच्छा ठीक है, वो फ़ौरन मान गई। मैं तुम्हें मारिश का नंबर देती हूँ, वो कॉल करेगा तो उठा लेना। उसे तुम्हारा नंबर दे दिया था। वो फिर से हदायत देने लगी। ठीक है। आखिरी लेक्चर के बाद मारिज के नंबर से कॉल आई। जरनाब ने बिना हिचकिचाए फ़ोन उठा लिया। जी भाई, आवाज़ में मोहब्बत घुली थी। मैं मेन गेट पे हूँ, आ जाओ। उसकी बात सुनते ही उसके कदम मेन गेट की जानिब बढ़े। जरनाब को आता देख कर मारिज ने फ़ौरन दरवाज़ा खोला। जरनाब उसे धीरे से सलाम करती बैठ गई। उसके दरवाज़ा बंद करते ही उसने गाड़ी आगे बढ़ाई। दो आंखों ने बड़ी सुलगती निगाह से उन्हें देखा था। वो उन दोनों से इतनी दूर नहीं खड़ा था। अपनी गाड़ी की जानिब आते उसने जरनाब को गेट की जानिब जाते देख लिया था। वो यूं ही उस पर नज़र जमाए खड़ा था जब ब्लैक गाड़ी में उसे बैठते देखा। गाड़ी का नंबर फ़ौरन नोट किया। यूं तो उसके कोई रिश्तेदार नहीं, तो फिर ये कौन है? वरीद ने कुछ सोचकर मोबाइल निकाल कर नंबर डायल किया। दूसरी जानिब से फ़ोन उठाते ही उसने बगैर सलाम दुआ के अपनी ही बात कही।
एक गाड़ी का नंबर भेज रहा हूँ, पता करके बताओ कि ये किसके नाम पर है और उस बंदे का बायोडाटा भी मुझे 1-2 दिन में भिजवाओ। तहक्कुम से कहते साथ ही फ़ोन बंद किया। गाड़ी का नंबर उसी नंबर पर सेंड करके अपनी गाड़ी में बैठकर जन से मेन गेट की जानिब बढ़ाए। आप नशरा के साथ ठीक नहीं कर रहे। गाड़ी में बैठते ही उसने भाई से शिकवा किया। मैं तो कुछ नहीं कर रहा, ये तो उनकी किस्मत कर रही है। वो मुबहिम सा मुस्कुरा कर बोला, आप इतने लाताल्लुक क्यों बन रहे हैं उससे? वो दोस्त की वकालत करने लगी। इन चंद दिनों में ही उसने देख लिया था कि उन दोनों के दरमियान खिंचा खिंचा ताल्लुक है। तुम उसे छोड़ो, ये बताओ सुबह नाश्ते में क्या खाया था? वो जिम्मेदार भाई की तरह पूछने लगा। असल में इस टॉपिक से हटाया था, जिसके औराक पर लिखी कहानी क्या से क्या करने वाली थी वो खुद भी उसे अनजान था। आप बात बदल रहे हैं। वो उसे घूर कर बोली, यही समझ लो। वो भी हथियार डालते हुए बोला, भाई क्या आप वाकई मेरे मतलब बाबा साईं के बेटे हैं और मेरे भाई हैं? उसकी हिम्मत ना हुई उसे सुतेला भाई कहने की। मारिच ने मुस्कुरा कर सर हिलाया। क्या मैं इस हकीकत से वाकिफ हो सकती हूँ? उसके सवाल पर वो लब भींच कर रह गया। तुम्हें ये बताया किसने? वो जानता तो था फिर भी उससे पूछने लगा। नशरा ने। अपना अंदाजा सच होने पर वो महज सर हिलाकर रह गया। ये कभी नहीं सुधरेंगी, बीबीसी कहेंगी, बुड़बुड़ाया। मगर जन्नाब ने उसकी बुड़बुड़ाहट बड़े आराम से सुन ली थी। बुरी बात बीवी को ऐसे नहीं कहते। बड़े बूढ़ों की तरह उसे टोका। वो बीवी नहीं। अब क्या कहूँ तुम्हारी प्यारी दोस्त के बारे में? कुछ बुरा कहते कहते बड़ी मुश्किल से वो चुप हुआ था। कुछ हकीकतों पर पर्दा पड़ा ही रहे तो बेहतर है, वो चाह कर भी बता नहीं पा रहा था। प्लीज़ भाई प्लीज़, पहली बार किसी बात की ख्वाहिश की है। उसकी बात पर वो इमोशनल हो ही गया। मगर वादा करो तुम किसी को भी नहीं बताओगी, अपनी प्यारी दोस्त को भी नहीं। वो उससे वादा लेने लगा। मुझे पता है कि मेरी दोस्त बहुत प्यारी है, बार बार प्यारी कहकर आप लगता है अपने दिल की बात कह रहे हैं। वो शरारत से बोली। उसे अंदाज़ा न हुआ वो 2 बार उसे प्यारी कह गया है। जनाब के शरीर अंदाज पर उसे घूरी से नवाजा। अच्छा सॉरी, वो बमुश्किल हंसी रोक कर बोली। मारिश ने आहिस्ता आहिस्ता सब राजों से पर्दा हटाया। बाबा साईं ने मरते दम ताया साईं से वादा लिया था कि वो यह हकीकत किसी को नहीं बताएंगे। उनके मुताबिक उन्होंने ज़िंदगी में तो ऐसे कोई अच्छे काम नहीं किए, लिहाजा वो चाहते थे कि उनकी वफ़ात के बाद लोग उन्हें बुरे अल्फाज में याद न करें। ख़ास तौर से तुम्हारी अम्मा साईं का एतबार वो मरते मरते तोड़ जाते, और ये उन्हें गवारा नहीं था। उसकी बात ख़त्म होते कितने ही देर गाड़ी में खामोशी छाई रही। इंसान इंसानों से कितना खौफज़दा रहता है। उनके सामने अपना इमेज ख़राब नहीं करना चाहता, मगर इस सब में उसे ये डर और खौफ क्यों नहीं होता कि ये तो सब मिट्टी हो जाएंगे। उस अल्लाह के सामने अपना क्या मुँह लेकर जाएंगे? उसके सामने इमेज ख़राब होने की फ़िक्र क्यों नहीं होती? उसकी बात पर मारिच एक गहरा सांस भर कर रह गया। ये सब बताने का मतलब ये नहीं कि तुम उनके बारे में बुरा सोचो। वो उसे तंबीह करने लगा। आपकी माँ यकीनन बहुत अच्छी औरत होंगी। आप मुझे बाबा साईं का परतू नहीं लगते, तो यकीनन आप अपनी अम्मी जैसे होंगे। कितनी खुशनसीब हैं वो जिनकी औलाद आप जैसी है। सारी उम्र लोगों के सामने सवालिया निशान बनने को तैयार हैं, लेकिन जिन्होंने आपको अपनाया नहीं उनके लिए बुरा नहीं सुनना चाहते। वो रश्क से उसे देख रही थी। ऐसे नहीं कहते जनाब, हम सब ने अपने अपने अमाल का हिसाब खुद देना है। उन्होंने जो किया इसका हिसाब अल्लाह उनसे ले लेगा। मैं बिला वजह उनसे नफरत क्यों करूं? जबकि वो इस दुनिया में हैं भी नहीं, तो मुझे क्या फ़ायदा? वो होते भी तो भी मैं उनसे नफरत न करता। अगर हम लोगों की जगह खुद को रख कर उनके मसाइल को समझने लग जाएं, तो शायद हम लोगों से शिकवे करने छोड़ दें। न जाने वो कितने मजबूर होंगे कि वो मुझे अपना नहीं सके। उसका धीमा लहजा जरनाब के दिल में उसका मुकाम और बुलंद कर गया। पता है क्या, मैंने कभी शिकवा नहीं किया कि मेरे दुनिया में आने की वजह क्या थी, क्योंकि इसमें मेरा हाथ नहीं था। और अल्लाह तो जानता है ना, जब मैं उसके आगे सर खुरू हूँ तो मुझे इंसानों के कहे जाने वाले लफ्ज़ नाजायज़ पर तकलीफ़ महसूस नहीं होती। लोग अपनी पस्त जहनियत के मुताबिक बात सोचते हैं। मेरी ज़ात पर फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अल्लाह ने मुझे उन्हीं के घर में पाल पोस कर बड़ा करवाया। ताया साईं की बेशबहा मोहब्बत मुझे मिली। मैं किसी आसाइश और नेमत के लिए तरसा नहीं। पढ़ लिख लिया, अपना कारोबार कर रहा हूँ, बस यही बहुत है मेरे लिए। उसकी बातों ने जरनाब को खुद का मुहासबा करवाया।
ہم دونوں بہن بھائیوں کی قسمت ایک سی ہے، بے نشان۔ آنسو اس کے گالوں پر لڑکے۔ ایسے نہیں کہتے، ہم اس اللہ کے بندے ہیں اور اتنی بڑی شناخت بہت ہے۔ مسلمان ہیں، کیا یہ کافی نہیں؟ اس حسب نسب میں کیا رکھا ہے؟ مارش نے ہاتھ بڑھا کر اس کے سر کو تھپتھپایا۔ روتے روتے مسکرا کر اس نے بھائی کی جانب دیکھا۔ آئندہ ایسے نہیں کہنا۔ وہ اس کا حوصلہ بڑھا رہا تھا۔ رنگ و بو کا سیلاب تھا۔ مقررہ وقت سے گھنٹہ لیٹ وہ فخر کے آفس کے فنکشن میں موجود تھا۔ ایک مشہور ہوٹل کے لان میں سب انتظام تھا، وہ بھی سب کے درمیان کب سے موجود کسی خاص کو ڈھونڈنے میں مگن تھا۔ کسے تلاش کر رہے ہو بھائی؟ فخر نے بھی اس کی بے چینی بھانپ لی تھی۔ کسی کو نہیں، بس ایسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ بات بنا کر بولا، میں نے ڈیڈی کو ہاں کر دی ہے۔ فخر کی بات پر اس نے عجیب سے تاثرات سے اسے دیکھا، ایسے جیسے اس کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ ارے یار وہی نار احسان سے شادی کرنے والی بات پر۔ وہ اس کے تاثرات سے سمجھ گیا تھا کہ وہ یقیناً بھول چکا ہے۔ برید کچھ دیر چپ ہی رہ گیا۔ وہ واقعی بھول چکا تھا کہ فخر نے اس کے لیے پسندیدگی اور شادی کرنے کا کچھ دن پہلے ہی اظہار کیا تھا۔ یہاں واش روم کس سائڈ پر ہے؟ اس کی بات کا جواب دینے کے بجائے اس نے کچھ اور ہی کہا۔ ہاں وہ اس طرف ہے۔ اس کے اتنے روڈ انداز پر فخر کو عجیب سا محسوس ہوا۔ بجائے خوش ہونے یا کوئی اچھی بات کرنے کے، اس دن بھی وہ وہاں سے بھاگ گیا تھا اور آج بھی وہ اسی بات کو نظر انداز کر گیا۔ اس نے ایک جانب اشارہ کیا۔ برید سر ہلا کر اس سمت چل پڑا جب اندر کی جانب بڑھتے سامنے سے آتے وجود سے تصادم ہوتے ہوتے بچا۔ برید نے یکدم قدموں کو روک کر خود کو سامنے سے آتی لڑکی سے ٹکرانے سے بچایا۔ سامنے والی بھی اجلت میں نقاب درست کرتے آ رہی تھی جب اندر آنے والے سے ٹکراتے ٹکراتے بچی۔ نقاب سیٹ کرتا ہاتھ الجھا۔ نقاب یک لخت چہرے سے گرا۔ برید جو سوری کرنے کے لیے سامنے والی کی جانب نگاہ اٹھا چکا تھا، سامنے کھڑے وجود کی آنکھوں سے تو نہ جانے کب سے آشنا تھا، مگر اپنے سامنے اس مکمل حسن کو آج پہلی بار دیکھ کر اسے محسوس ہوا تھا کہ جیسے شاید ہی آج سے پہلے اتنا مکمل حسن دیکھا ہو۔ وہ کوئی اور نہیں، زرناب اور برید کے لیے نار احسان تھی۔ وہ جو کب سے اسے ڈھونڈ رہا تھا، اندازہ نہیں تھا آج یوں قسمت اس کے روبرو لائے گی کہ وہ اس چاند کی چمک سے آنکھوں کو کھیرا ہونے سے نہیں بچا سکے گا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ حقیقت میں اتنی ہی حسین تھی یا اس کی نظروں نے اسے حسن کے سنگھاسن پہ بٹھا دیا تھا۔ زرناب نے اسے ساکت کھڑے دیکھ کر جلدی سے نقاب کیا۔ چند لمحوں کے اس کھیل میں دونوں ہار گئے تھے، وہ دل کے ہاتھوں اور زرناب قسمت کے ہاتھوں۔ اسے دیکھنے کے بعد اب ورید کو کوئی اور چہرہ وہاں دل کو نہیں بھا رہا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ پھر سے سب میں موجود تھا، زرناب بھی موجود تھی۔ دونوں بہت بار آمنے سامنے آئے بھی۔ زرناب تو بھرپور اجنبیت کا تاثر ہی دیے ہوئے تھی، مگر ورید وہ اب اس اجنبیت کو برقرار نہیں رکھ سکتا تھا۔ اسے اب وہ چاہیے تھی۔ وہ جو اتنے دنوں سے اپنی کیفیت سے انجان تھا، اب جان گیا تھا یہ محبت کا اعجاز تھا جو اسے اپنی لپیٹ میں لے رہا تھا، اور وہ اس آکٹوپس کے شکنجے سے نکلنے کو تیار نہیں تھا۔ اس کی خوبصورتی کو آنکھوں میں بسائے وہ گھر سرشار سا واپس لوٹا تھا۔ گھر آیا تو سامنے ہی ماں اور باپ دونوں موجود تھے۔ ارے آپ لوگ کب آئے؟ بتا تو دیتے کہ آنا ہے۔ وہ ان دونوں کو سامنے دیکھ کر اور بھی خوش ہوا۔ او پتر، ہم کون سا مہمان ہیں، اپنے بیٹے کے پاس آئے ہیں؟ وجاہت چودھری نے اس کی پیٹھ تھپتھپاتے خوش دلی سے کہا، ہم تو تیری منگنی کی تیاری کرنے آئے ہیں، تجھے ساتھ لے کر جانا ہے، ہفتے والے دن تیری منگنی رکھی ہے۔ او میرے شیرا۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے خوشخبری سنا رہے تھے، مگر اس کے لیے یہ خوشخبری ہرگز نہیں تھی۔ میں نے آپ لوگوں سے بات کرنی ہی تھی آج، اچھا ہوا کہ آپ آ گئے۔ میں اس لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا۔ ان کے سامنے صوفے پر بیٹھتے وہ مضبوط لہجے میں اپنا فیصلہ سنا چکا تھا۔ دماغ خراب ہے تمہارا؟ اس کی بات سنتے ہی وجاہت چودھری آپے سے باہر ہو گئے۔ چودھری صاحب، اس کی پوری بات تو سن لیں۔ سگرا بیگم نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر انہیں ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ کیا پوری بات سنوں؟ اور پوری بات ہے ہی کیا؟ وہ مزید غصہ ہوئے، غصیلی نظروں سے سامنے دیکھا جہاں اس کا اطمینان قابل دید تھا۔ ملا ہوں میں آپ کی پسند کی ہوئی لڑکی سے، اسے کسی فلم میں ہیروئن ہونا چاہیے، میری بیوی کی حیثیت نہیں مل سکتی اسے۔ اسی اطمینان سے وہ انہیں مزید آگ بگولا کر گیا۔ تو تم اندر جاؤ۔ وہ کچھ کہتے کہتے رکے۔
सुगरा बेगम को सामने कमरे में जाने का इशारा किया। अम्मा साईं यहीं बैठेंगी, जो बात होगी इनके सामने होगी। वो माँ को आंखों से ना उठने का इशारा कर गया। तो खोलो तुम्हारे करतूत इसके सामने। वो मुंह से झाग उड़ाने लगे। क्या करतूत है मेरे? मैंने वही कुछ किया है जो हमेशा से अपने ख़ानदान के मर्दों को करते देखा है। अगर आप मेरे अफेयर्स की बात कर रहे हैं तो फिर यहाँ करतूत सभी के खुलेंगे, आप समेत। वो भी निडर अंदाज में बाप के दूबदू बोला। ये तमीज़ है तुम्हारी? ये कहती है तुम्हारी तालीम? अपने पे बात आते देखकर वो आग बगोला हुए। वो हमेशा से मुँह फट था और ये बात सभी जानते थे, फिर चाहे सामने वाला उसका बाप हो या बाप का बाप। हाँ, मगर माँ के साथ वही बदतमीज़ी कभी नहीं करता था। मेरी तालीम ने मुझे यही सिखाया है कि सच चाहे दूसरे के मुतल्लिक हो या अपने मुतल्लिक, बोलने में आड़ महसूस नहीं करनी चाहिए। मैं तो मानता हूँ कि मैं औरतों के साथ अफेयर चलाता हूँ, शराब पीता हूँ, क्योंकि मैंने बचपन से इस घर के मर्दों को ये सब करते देखा है। अगर ये इतना ही बुरा है तो आप क्यों करते रहे? आपने एक औरत पे इक्तफा क्यों नहीं किया? क्या अम्मा साईं बेखबर हैं? नहीं, हरगिज़ नहीं। और अगर ये सब इतना ही जुर्म था तो जब पहली बार आपको मेरे शराब पीने, सिगरेट पीने और किसी नामहरम लड़की की जानिब रागिब होने का इल्म हुआ था, तब मुझे क्यों नहीं रोका? मैंने तो हमेशा आपको यही कहते सुना, ये तो मर्द की शान है, तो अपनी मर्ज़ी की औरत के साथ शादी करना क्यों गुनाह है? वो बोला तो फिर बिना रोके बोलता चला गया। मुझे आपकी पसंद की लड़की अपने लिए अच्छी नहीं लगी, सिंपल। इसमें तालीम, तरबियत और करतूत कहाँ से आ गए? वो आज उन्हें रुगेदने लगा था। आप बताएं माँ साईं, क्या ये गुनाह है? उसका रुख अब माँ की जानिब था, जिनके सामने वो अपने बाप के सब करतूत खोल चुका था, जिन पर आवाज़ उठाने की उसकी माँ को इजाज़त नहीं थी। बेटे, ऐसा नहीं है। अच्छा बताओ, कौन है वो लड़की? धीमे लहजे में शौहर के पास से उठकर वो बेटे के करीब सोफे पर बैठी, मोहब्बत से कंधे पर हाथ रखा। तुम्हारी मुर्गे की फिर वही एक टांग? अरे मैं उन लोगों को हाँ कर चुका हूँ, तुम जानते नहीं क्या होगा मेरे साथ। वो दोनों माँ बेटा को घूर कर बोले। क्या होगा? जिस सीट के लिए आप उनके पीछे पीछे फिर रहे हैं, असेंबली में वो सीट नहीं मिलेगी। वो भी वजाहत चौधरी का बेटा था, बाप की एक एक रिम्स से वाकिफ़। मेरी शादी मेरी ज़िंदगी की खुशी के लिए है, आपके सियासी मफादात और सौदाबाजी के लिए नहीं। और जिस लड़की को आप मेरे लिए पसंद कर चुके हैं, वो 2 बार अबॉर्शन करवा चुकी है, और जाहिर है शादी तो उसने अभी तक की नहीं। उसके इस तरह खुल्लम खुल्ला सब हकीकतें बताने पर सुगरा बेगम नज़रें चुरा गई। माजरत के साथ, हम चौधरियों का मसला ये है कि बाहर मुँह मारने के लिए हमें हर तरह की औरत पसंद है, लेकिन घर के अंदर और अपनी नस्ल बढ़ाने के लिए हमें सिर्फ प्योर औरत चाहिए। मुझे भी कुछ ऐसा ही मर्ज लाहक है। वो धीमे लहजे में एक से बढ़कर एक वार कर रहा था। जो लड़की मुझे पसंद है, अफसोस उसका कोई ख़ास हस्ब नस्ब नहीं। माँ बाप मर चुके हैं, किसी रिश्तेदार के यहाँ पली बड़ी, और फिर एक ख़ास उम्र में हॉस्टल्स में रहना शुरू हो गई। अब अपना कमाती खाती है और बदकिस्मती से आपके बेटे को घास नहीं डालती, मगर आपका बेटा सिर्फ उसी की चाह रखता है। वो साफ गोई से सब बताता चला गया। ये लड़का मुझे पागल कर देगा। वो गुस्से से अपनी जगह से उठकर चक्कर कमरे में लगाने लगे। आप टेंशन ना लें, सुबह तफसील से बात होगी। मेरा ख्याल है इतना ही शौक़ काफ़ी है आपके लिए। वो अपनी जगह से उठते हुए माँ के माथे पर बोसा देकर बोला था। आप लोग भी रेस्ट करें, मैं भी थक गया हूँ। उन पर एक नज़र डालकर वो अपने कमरे की जानिब बढ़ा। देख रही हो इस बेलगाम को? वो कहर बरसाती नज़रों से उसे अंदर जाते देख रहे थे। कसूर उसका नहीं, वो सच कहता है, जो देखा है वैसा ही कर रहा है। वो सादे लहजे में भी बहुत गहरा बात कर गई। चलिए सुबह बात करेंगे। इससे पहले कि वो सामने मौजूद कमरे की जानिब मुड़ गई। अरे वाह भाई, मेरे पीछे से तो यहाँ का माहौल ही बदल गया। वो तीनों इस वक्त कैफ़े में बैठी थीं। 2 दिन से नशरा भी यूनिवर्सिटी आ रही थी। वरीद से वो अभी तक सिर्फ गायबाना मुतारिफ थी, मगर अब उसको देखकर वो भी उसकी तारीफ़ किए बिना न रह सकी। क्यों, तुमने ऐसा क्या देख लिया? जरनाब इस वक्त बुक पर झुकी कुछ मार्क कर रही थी। अरे यार, सरवरीद क्या किसी हॉलीवुड हीरो से कम है? नशरा की बात पर वो महज सर हिला कर रह गई। हाँ ना, ये तो है ही आदम बेजार। ज़रूर ने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई।
अगर सरवरीत नामा बंद हो गया है तो काम कर लें। वो किताब टेबल में रखती उन दोनों से बोली, वैसे मैंने सुना है सरवरीत ने तुम्हारा टेस्ट पहले कैंसिल कर दिया था, फिर तुम्हें ऑफिस बुलाकर टेस्ट करवा दिया। नशरा की बात पर उसने एक लम्हे के लिए उसकी जानिब देखा। हाँ ना, जब एहतिशाम ने कन्फेस कर लिया कि चीटिंग वो कर रहा था तो उसे वार्निंग देने के बाद सर ने मुझे पूछा कि टेस्ट के बाकी सवाल आते हैं। मैंने कहा आते हैं, तो सर ने दे दिया, ये कह कर के आइंदा ये हरकत ना हो। आखिरी बात का इजाफा उसने अपनी जानिब से किया था। वरीद का अपनी जानिब झुकाव वो अच्छे से महसूस कर चुकी थी। उसकी बात पर नशरा ने महज सर हिलाया। आखिरी लेक्चर के बाद सरनाब ने उसे रोका। क्या हुआ? मारिच आ चुका है, जल्दी न पहुंची तो गुस्सा करेगा। वैसे भी वो मुकम्मल तौर पर शौहर बन चुका है। वो मुंह बनाकर बोली, अच्छा है ना, तुम्हें ठीक करके रख देंगे भाई। वो उसकी हालत पर मुस्कुराई। हाँ हाँ, तुम हंस लो, जल्दी बोलो, बल्कि ऐसा करो साथ ही चलो, शाम में मारिच तुम्हें हॉस्टल ड्रॉप कर देगा। वो उसकी सुने बिना अपना ही प्रोग्राम बनाने लगी। नहीं नशरा, ऐसे बुरा लगता है रोज़ रोज़ जाना, तुम्हारी और भाई की प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है। वो उसे सहूलत से मना करने लगी। हाँ प्राइवेसी, हमें कोई प्राइवेसी नहीं। वो बुरा सा मुंह बना गई। चलो ना, वो उसे अपने साथ घसीटने लगी। कैसी हो? वो जो गाड़ी से टेक लगाए खड़ा था उन दोनों को साथ आते देख चुका था। जनाब के करीब आकर सलाम करते उसकी खैरियत पूछी। ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मुस्कुराते लहजे में पूछा। पिछली सीट का दरवाज़ा खोलने लगी जब नशरा ने उसका हाथ थामकर अगली सीट की जानिब धकेला। तुम आगे बैठ जाओ, सरगोशी में कहते ही वो पिछली सीट की जानिब बैठ गई। जनाब ने खिफ़्फ़त से मारिच को देखा जो कंधे उचका कर रह गया। जनाब दांत पीसती अगली सीट पर मारिच के हमरा बैठी। उन्हें फ्लैट पर उतारते ही मारिच अपने किसी काम से जा चुका था। क्या हरकत थी ये? जनाब ने उसे आड़े हाथों लिया। क्या? वो जानबूझकर अनजान बनती चादर उतारकर किचन की जानिब बढ़ी। यही मुझे अगली सीट पर बिठाने वाली? वो तुम्हारी जगह है नशरा। वो उसे किसी नासिह की तरह समझा रही थी। नशरा ने फ्रिज से जूस निकालकर ग्लास में डालते उसके सामने रखा। वो मेरी जगह नहीं है, ज़बरदस्ती मुझे उस पर बिठाया गया है। उसके लहजे में यकदम संजीदगी उतरी। कभी कभी कुछ लोगों की ज़िंदगियों में दाखिल होने के लिए ज़बरदस्ती करनी पड़ती है, अपना मुकाम खुद आगे बढ़कर बनाना पड़ता है। वो दोनों लाउंज में फ्लोर कुशन्स पर आमने सामने बैठी थी। तुम्हारा भाई बहुत वाज़िया अंदाज में बता चुका है कि मैं उसकी पसंद नहीं, और मुझ जैसी लड़कियां उसकी पसंद कभी भी नहीं रहीं। वो यासियत भरे लहजे में सिर झुकाकर बोली। जनाब को उसकी आवाज़ में नमी की आमेज़िश महसूस हुई। तो क्या हुआ? नहीं रही तो अब हो जाएगी, तुम कोशिश तो करो। वो उसके गोद में रखे हाथों पर हाथ रख कर गोया उसे हौसला देने लगी। कैसी कोशिश करूं? वो मौका ही नहीं देता। जब वापस आता है तो बस अपने कमरे में गुम हो जाता है। कमरे से बाहर आता है, खाना पीना किया और फिर अंदर बंद। मुझे तो झूठे मुँह पूछता भी नहीं। और वो देखो, एक देगची में अपने लिए बना कर गया है और दूसरी में मैंने अपना बनाया है। उसने आते ही कह दिया था अपने सब काम हम खुद करेंगे, कोई किसी का काम नहीं करेगा। पलकों से नमी साफ करते किचन में मौजूद चूल्हों पर रखी देगचों की तरफ इशारा किया। तो तुम भाई के बिना कहे उनके काम कर दिया करो, कम से कम उन्हें महसूस तो होगा ना कि तुम उनकी जानिब रागिब हो रही हो। उसकी बात पर नशरा ने उसे खा जाने वाली नज़रों से देखा। लड़की अच्छी लगती है, इजहार में पहल करती। मोहब्बत करने में पहल कर ली तो इजहार में क्या ममानियत है? और फिर तुम उनकी बीवी भी हो। जायज़ रिश्तों में ये नहीं सोचते मोहब्बत में किसने पहल करनी है। सौदेबाजी थोड़ी है कि कोई कुछ दे तो ही हमने भी देना है। मियाँ बीवी के रिश्ते की तो खूबसूरती ही यही है, कभी एक इजहार करे तो कभी दूसरा। जनाब की बात पर वो खोई खोई नज़रों से उसे देखने लगी। बहुत प्यारा रिश्ता है ये नशरा, इसे यूँ अपने अपने मफरूज़ों में ख़राब मत करो। अगर भाई से मोहब्बत हो गई है तो ज़रूरी नहीं कि उसके सामने जाकर आई लव यू बोलो। छोटी छोटी बातों का एहसास करो, वो खुद तुम्हारी जानिब मतवज्जा होंगे। जिन लोगों ने महरूमियों में ज़िंदगी बसर की होती है ना, उन्हें रिश्तों और मोहब्बतों को महसूस करने के लिए कुछ वक्त चाहिए होता है। मुझे पूरी उम्मीद है अगर तुम सच्चे दिल से उनकी जानिब बढ़ोगी तो वो भी तुम्हारी तरफ मतवज्जा होंगे। वो ऊपर से ही रोबोट टाइप बनते हैं वरना बहुत एहसास करने वाले हैं। वो कितनी जल्दी मारिच को समझ गई थी। तुम्हें नहीं पता, बहुत खूनख्वार है वो। उफ, बर्फ़ की तरह ठंडा गुस्सा है और ऐसे गुस्से की मार बड़ी ज़्यादा होती है। आग जैसे गुस्से को तो पानी की बूंदों से बुझाया जा सकता है, बर्फ़ पर तो पानी भी असर नहीं करता। वो झुरझुरी लेकर बोली। अब तुम
तुम कहो कि वो एकदम ही तुम्हें बीवी बना ले, तुम्हारे आगे पीछे फिरे, तो ऐसा कैसे हो सकता है? एहसासात अभी तुम्हारे बदले हैं, उन्हें तो महसूस करवाना है। वो हंसकर बोली। हाय, क्यों हो गई मुझे ऐसी सख्त बंदे से मोहब्बत? पता नहीं क्यों एकदम इतना अच्छा लगने लग गया है। वो बेचारगी से बोली। यही तो निकाह की तासीर है। वो मोहब्बत से उसे देखते हुए बोली। अरे हाँ, तुमने तो कोई बात बतानी थी। यकदम अपने मसलों से उलझते उसे ख्याल आया। मैं जिस ऑफिस में काम करती हूँ वो सर बहुत अच्छे हैं, मतलब मेरे बॉस के फादर सफूरा खाला के दामाद के जानने वाले हैं। उन्हीं की मदद से मुझे ये जॉब मिली थी। वो तमहीद बांधने लगी। नशरा तवज्जो से उसे सुन रही थी। वो कम कम ऑफिस आते हैं, ज़्यादातर सर फ़ख्र ही होते हैं, लेकिन कल वो ऑफिस आए और उन्होंने मुझे अपने ऑफिस बुलवाया। वो तफसील बताने लगी। फिर नशरा मुतजस्सिस हुई। वो चाहते हैं कि उनके बेटे से मैं शादी कर लूँ। उन्होंने कहा कि वो सफूरा खाला के दामाद फ़िरोज़ भाई से मेरे रिश्ते की बात करना चाहते हैं, तो मुझे तो कोई एतराज़ नहीं। उसने बात ख़त्म करके नशरा की जानिब देखा। तो तुमने क्या कहा? वो पुरजोश हुई। यार मैं क्या कहती, मैंने कहा जैसे आपको मुनासिब लगे। लेकिन जनाब तुम तो वली हो, मेरा मतलब है कि तुम्हारा निकाह। वो हिचकिचाई, जानती थी ये मौजू उसके लिए बहुत तकलीफदेह है। मैं वली ज़रूर हुई थी, मगर एक तो वो शख्स जब 18 का हुआ तो उस मुल्क में नहीं था और मैं उसके आने से पहले वहाँ से भाग चुकी थी, लिहाजा निकाह तो हुआ ही नहीं। उसकी बात पर नशरा यकदम चौंकी। तुम्हें कैसे पता कि उसकी वापसी हो गई है? उसने फ़ौरन जनाब की बात में से एक बात उचक ली। अरे मुझे कहाँ से पता होगा? मेरा कहने का मतलब है शायद वो वापस आया हो या नहीं। बहरहाल मैं तो निकल आई। उसने बड़ी मुश्किल से बात बनाई। वो हरगिज़ भी नशरा को ये नहीं बताना चाहती थी कि जिस सरबरीद की तारीफ़ों में वह आज दुनिया जहान एक कर रही है वो असल में वही है जिसकी वो वनी है। हाँ, फिर तो रिश्ता हो सकता है। वैसे वो है कैसा? नशरा ने इश्तियाक से पूछा। कौन? जरनाब अभी उसके पहले सवाल में ही उलझी हुई थी, अचंभे से पूछा। अरे यार, तुम्हारा बॉस फ़ख्र। वैसे मेरे ख्याल में तुम्हें मारिद से बात करनी चाहिए। तुम्हारे घर वाले हम हैं, मेरे ख्याल से उन्हें हम ही से बात करनी चाहिए। नशरा की बात पर वो लम्हा भर को चुप रह गई। अजीब लगेगा मैं भाई से ऐसी बात करूं, क्या तुम बता सकती हो उन्हें? उसने मदद तलब नज़रों से नशरा को देखा। यार अच्छा चलो मैं बात करती हूँ। इनकार करते करते वो हामी भर गई। 2 दिन हो गए थे सुगरा बेगम और वजाहत चौधरी को उसके साथ सर खपाते, मगर उसकी ना हाँ में बदल ही नहीं रही थी। शाम के पहर वो तीनों लॉन की कुर्सियों पर बैठे चाय पी रहे थे और साथ साथ उसे समझाने का काम भी कर रहे थे। आप लोग क्यों नहीं समझ रहे? मुझे वो लड़की किसी भी तरह मंजूर नहीं। वो झुंझुला कर बोला। मगर तुम्हारी पसंद करदा लड़की के साथ भी मैं किसी सूरत तुम्हारी शादी नहीं करवा सकता। हम क्या मुंह दिखाएंगे लोगों को कि गांव के चौधरी किसी गरीब और यतीम के साथ अपने बेटे का ब्याह करवा रहे हैं? वो सख्त कबीदा नज़रों से उसे देख कर बोले। एक तो मुझे ये समझ नहीं आती, ज़िंदगी हमारी है मगर हमें परवाह लोगों की करनी है। वो सर झटक कर बोला। बेटे, हम इस माशरे से कटकर तो नहीं रह सकते ना? सुगरा बेगम ने उसे समझाना चाहा। मैं इससे पहले कि वो कोई जवाब देता कि उसका मोबाइल बोल पड़ा। मैं अभी आता हूँ। उन दोनों की जानिब देख कर वो वहाँ से उठ गया। समझ नहीं आ रही कौन है जिसने यूँ जादू कर दिया है इस पर? वजाहत चौधरी मूँछों को ताव देते बिगड़े हुए लहजे में बोले। सुगरा बेगम खामोशी रहीं। उन्हें तो कोई एतराज़ नहीं था वरीद की पसंद करदा लड़की से उसकी शादी करवाने पर। शाम में मारिज घर आ चुका था। कुछ सोचकर उसने जनाब की हदायत पर अमल करते अपने और मारिज के लिए चाय बनाई। चाय के दोनों कप ट्रे में रख कर सेंटर टेबल पर रखते हिम्मत जमा करके उसके कमरे के दरवाजे पर नॉक किया। कुछ ही देर बाद दरवाजे में मारिज नमूदार हुआ। जी। नज़रें झुकी हुई थीं। वो मैंने तुम्हारे और अपने लिए चाय बनाई है, पी लो। कुछ बात भी करनी है। तोड़ तोड़ कर बमुश्किल जुमला पूरा किया। मारिज ने किसी कदर हैरत से अपने सामने ऑरेंज और पिंक रंगों के इम्तिजाज का सूट पहने अपनी शरीके हयात को देखा। वो उस पर नज़र भी बड़ी एहतियात से डालता था। जानता था कि उसके करीब भड़कता हुआ शोला मौजूद है, मगर वो उस शोले को थामने की गलती नहीं करना चाहता था। राख बनने से डरता था। आपने ऐसी ही जहमत की, मैं आ ही रहा था अपने लिए चाय बनाने। सादा से लहजे में कही गई उसकी बात नशरा को इतनी भी सादा न लगी। बीवी हूँ तुम्हारी, अगर मेरे हाथ की बनी कोई चीज़ खा पी लोगे तो मर नहीं जाओगे।
सब शर्म झिझक बलाए ताक रख कर वो उसे खरी खरी सुना गई। मर तो वैसे ही रहा हूँ रोज़ आपके तेवर देखकर। निचला लब दांतों में दबाकर मुस्कुराहट रोकता वो उसे फिर से जिद कर रहा था। देखो मारिच, उंगली उठाकर कड़े तेवरों से उसे देखा। देखना नहीं चाहता? हाथ सीने पर बांध कर चौखट से टेक लगाई। कमबख्त के स्टाइल इस कदर जानलेवा हैं। चोर नज़रों से अपने सामने ऑफ वाइट शलवार कमीज़ पहने फुर्सत से खड़े मारिच को देखकर दिल ही दिल में बुड़बुड़ाई। मैं चाहती हूँ कि हम यूँ दुश्मनों की बजाय दोस्त बन के भी तो रह सकते हैं। अब ज़िंदगी तो साथ गुजारनी ही है, जैसे तैसे भी सही। तो क्या ज़रूरी है लड़ झगड़ कर गुजारी जाए? कहीं तुम ढल जाओ, कहीं मैं ढल जाऊंगी। मारिच ने अब की बार अपनी गहरी बोलती स्याह आंखों से उसकी जानिब देखा, जैसे यकीन कर रहा हो कि ये वही है जो हवेली वालों में से सबसे ज़्यादा उसके खिलाफ बोलती थी, उसे हकीर जानती थी। खैर, सोचते हैं। आपकी बनाई चाय ठंडी हो जाएगी और आपको कुछ बात भी करनी है मुझसे। उसकी बात का जवाब देने की बजाय वो अपनी जगह छोड़ता सामने मौजूद सोफे की जानिब बढ़ा। नशरा भी गहरा सांस लेकर अपना मग हाथ में लेके उसके सामने फ्लोर कुशन पर बैठ गई। मारिच ने नोटिस किया था वो जब से यहाँ आए हैं वो उसके सामने ज़्यादातर नीचे फ्लोर कुशन पर बैठती हैं बजाय उसके साथ सोफे पर बैठने के, क्योंकि बदकिस्मती से वहाँ एक ही सोफ़ा था जिस पर ज़्यादातर मारिच ही बैठता था। मुझे जरनाब के हवाले से तुमसे बात करनी है, वो संजीदा लहजे में बोली। क्यों, क्या हुआ है? वो एकदम बुरी तरह चौंका। जिस ऑफिस में वो जॉब करती है वहाँ के बॉस चाहते हैं कि वो उनके बेटे से शादी करे। वो जरनाब का रिश्ता लेकर आना चाहते हैं। उसकी बात पर वो कुछ हैरान हुआ। यहाँ लेकर आना चाहते हैं? उसने मज़ीद हैरत का मुजाहरा किया। यहाँ कैसे लेकर आएंगे? उन्हें क्या पता मैं और तुम उसके भाई और भाभी हैं? वो तेज़ी में फिर से उससे जुड़े रिश्ते का बड़े आराम से इजहार कर गई। मेरा मतलब है कि मारिच की आंखों में बिखरते तबस्सुम से अंदाज़ा हुआ कि वो फिर से बड़े धड़ल्ले से उसके और अपने माबैन रिश्ते का इजहार कर गई है। हंसना बंद करो, अपनी खिफ़त मिटाने को उस पर रोब डालते बोली। मैं कब हंसा हूँ? उसने हैरानी से उसका इल्ज़ाम सुना। उसके लब नहीं मुस्कुराए थे मगर आंखें। मुझे डी ट्रैक करने की ज़रूरत नहीं है, असल बात पर फोकस करो। वो फिर से उस पर चढ़ दौड़ी। साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। खैर, वो कहाँ रिश्ता ले जाना चाहते हैं? उस पर गहरा वार करके वो बात समेट कर बोला। उसकी बात पर वो भी तफसील से बताने लगी। जनाब की किस हद तक मर्जी है? चाय के मग के किनारों पर हाथ फेरते उससे बोला। मेरा ख्याल है उसे कोई एतराज़ नहीं है। वैसे भी वो बहुत प्रैक्टिकल बंदी है, मोहब्बत वहब्बत नहीं है उसे। मारिच जानता था वो बेबाक है और बगैर झिझके आराम से हर बात कर देती है, मगर मारिच को उसका बेझिझक अंदाज कुछ खुला था। उसने सिर्फ मर्जी जानी थी वो मोहब्बत के मसाइल भी बीच में ले आई। मैं ताया साईं से बात कर लूँ, फिर देखते हैं। एक बात पूछूं? वो कुछ राजदारी से बोली। जी, मगर सवाल मेरी ज़ात से मुतल्लिक ना हो। वो पहले ही हद बंदी कायम कर गया। मुबादा अब उससे मोहब्बत के हवाले से कोई बेबाक सवाल कर लेती। इतने भी तुम अहम नहीं कि हर वक्त तुम्हारी ही बातें करती रहूं। वो मज़े से उसे चिढ़ा कर बोली। शुक्र है। मारिच ने जानबूझकर मग टेबल पर रखकर दोनों हाथों को ऊपर उठाकर शुक्र अदा किया। तुम जानते हो उस लड़के को जिससे जनाब बनी हुई थी? नशा की बात पर एक तकलीफ दे साया उसके चेहरे पर लहराया। आपने क्या करना है ये जानकर? वो उसके सवाल पर सवाल कर गया। क्या उन्हें कोई एतराज़ नहीं कि जरनाब कहाँ गई? देखो ना, वनी यूँ भाग जाए तो ये कोई आम बात नहीं है। वो उससे अपनी हैरत शेयर करने लगी। अच्छा है कि उन्हें एतराज़ ना हो, कम अज़ कम हमारी बहन तो सुकून की ज़िंदगी गुजारेगी ना। उसकी बात पर वो महज सर हिला कर रह गई। हाँ, क्या पता चला? दूसरी जानिब से आने वाली हेलो के जवाब में उसने पूछा। गाड़ी के मालिक का नाम मारिच मलिक है। दूसरी जानिब से उससे इत्तला दी गई। और कुछ? जी, वो मलिक अयास का ख़ास बंदा है और शायद मलिक सरफराज के भी ख़ास बंदों में उसका शुमार होता है। वैसे तो गांव में रहता था मगर हाल ही में उसकी शादी मलिक अयास की बेटी से हुई है और अब यहाँ अपने अपार्टमेंट में बीवी के साथ रहता है। पूरी तफसील सुनकर वरीद को बहुत कुछ याद आया था। वो जो नार एहसान के चक्करों में जरनाब मलिक को भूल चुका था। मलिकों का नाम सुनते ही उसे दोबारा अपना बदला याद आया।
ٹھیک ہے، ایک کام کرو، پتہ کرو کہ ایک لڑکی نار احسان اس کی بیوی کی دوست ہے، اس کے علاوہ اس کا مارج ملک یا ایاز ملک سے کیا رشتہ ہے، کیونکہ وہ محض اس کی بیوی کی دوست نہیں لگتی، وہ جو 2 بار اسے اکیلے مارج کے ساتھ دیکھ چکا تھا، وہ اندازہ لگا چکا تھا کہ نار احسان محض نشرہ ملک کی دوست نہیں۔ ٹھیک ہے، میں پتہ کرواتا ہوں۔ اور ایک بات اور، وہ جو فون بند کرنے لگا تھا پھر سے فون کی جانب متوجہ ہوا۔ ہاں بولو۔ دوسری جانب موجود شخص کو مزید بولنے کی اجازت دی۔ چودھری صاحب، آپ کی ونی لڑکی کے ساتھ سفورہ خالہ کے علاوہ ایک اور ملازمہ بھی ہمہ وقت رہتی تھی، وہ اب بھی حویلی میں کام کرتی ہے، اس کا نام شادہ ہے، شاید وہ بھی اس لڑکی کے بارے میں کچھ جانتی ہو۔ وہ کافی دنوں سے حویلی میں موجود معلومات اکٹھی کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں اس ویکنڈ پر آ رہا ہوں، میں آ کر اس سے خود اگلواؤں گا۔ آنکھیں سکیڑ کر غیر مرئی نقطے کو دیکھ کر بولا، کچھ تو تمہارا کنیکشن ہے ملکوں سے۔ اسے یکدم نار احسان کی شخصیت پر اسرار سے لگی، اور اس شخصیت کے پیچھے کیا اسرار تھا، وہ اب اسے ہر حال میں جاننا تھا۔ سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف ایپیسوڈ 3 آف دا ناول میں تم ہو جاؤں بائی انا الیاس۔ سو دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔